बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स नंबर 4 के सफ़ा नंबर 15 ए और बी के लेसन्स में आप सबको खुशामदीद। आज इंशाअल्लाह ताला हम अपने कोर्स का आखिरी सफ़ा शुरू करने वाले हैं और वक्त का पता ही नहीं चला और कोर्स जो है वो अपने इख्तिताम तक पहुंच गया है अल्हम्दुलिल्लाह। ये सब बातें हमने हर लेसन में दोहराई हैं, आज फिर दोहरा लेते हैं। ये हमारा ये कोर्स और दीगर और कोर्सेज यानी QC2 से लेके QC5 तक ये चारों कोर्सेज पारे 5-5 सफ़ात पर मुश्तमिल हैं। एक पारे में 20 सफ़ात हैं और उसको 4 हिस्सों में तकसीम करके 5-5 सफ़ात की सूरत में एक कोर्स को तश्कील दिया गया है। और पहले 5 सफ़ात और उसके बाद अगले 5 सफ़ात हमने पिछले 2 कोर्सेज में कंप्लीट किए और इस कोर्स में हम इससे अगले 5 सफ़ात यानी सफ़ा नंबर 11 से 15 तक हमारा टारगेट जो अल्हम्दुलिल्लाह हम अचीव करने जा रहे हैं जल्द ही। और टॉपिक इसमें बनी इसराइल का ही है, जो पिछले कोर्स से चल रहा है वही कंटिन्यू है। दायां बायां करते करते फिर से हम दाएं हाथ पर आ गए इन 5 सफ़ात को बताने के लिए। 11, 12, 13 और 14, 15। एक दफ़ा तमाम सफ़ात के जो टॉपिक्स थे या इशारे थे, पॉइंटर्स थे, उनको दोहरा लेते हैं। सफ़ा नंबर 11 के हमारे इशारे थे जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मिसाक। सफ़ा नंबर 12 में फिर मिसाक था तो उसको मिसाक खून कहा गया। मिसाक खून कत्ल अखराज, बाज़ किताब पर ईमान, मूसा ईसा और दीगर रसूलों से सुलूक। सफ़ा नंबर 13 के इशारे किताब का इनकार, बुरा सौदा, ईमान लाओ और मिसाक। सफ़ा नंबर 14 के इशारे थे हमारे आखिरत तुम्हारी, दुनिया भी प्यारी, जिब्रील से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। और हमारा आखिरी सफ़ा 15वें सफ़े के इशारे हैं शयातीन की पैरवी, जोड़ों में जुदाई, जानते बूझते रागना मत। 15वें सफ़े के इशारे एक दफ़ा दोहरा लेते हैं। शयातीन की पैरवी, जोड़ों में जुदाई, जानते बूझते रागना मत। और आज जो हम आयत करेंगे इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 102 है। खासी तवील आयत है। हमारे तकरीबन 2.5 इशारे जो हैं इस पर ही हैं, 2.5 पॉइंटर्स पर ये मुहित है आयत। तो शयातीन की पैरवी, जोड़ों में जुदाई, जानते बूझते रायना मत कहो। इन शॉर्ट वी कैन से शयातीन, जुदाई, जानते बूझते रायना। तो टॉपिक वही बनी इसराइल का है। पिछली आया से ताल्लुक वही बताई जा रही है कि बनी इसराइल की जो बदआमालियाँ थी, बातिल अकायद थे उनके बारे में वही बातें चल रही हैं। और जब भी ऐसी आयत आती हैं तो ये हमारे लिए भी एक अलार्म होता है कि हम अपना असेसमेंट करें कि वेयर डू वी स्टैंड। इन आयत की रोशनी में अपने आप को जरूर चेक करना चाहिए। अच्छा जी, असबाक इसमें देख लेते हैं। जब कोई मुआशरा अल्लाह की किताब से दूर हो जाता है तो फिर लोग खानदानों को उजाड़ते हैं, चाहे इसके लिए जादू ही क्यों ना इस्तेमाल करना पड़े। जादू सीखना या जादू करना हराम है। फरिश्ते नेक लोगों के लिए दुआएं करते हैं और उनकी मदद करते हैं। शयातीन बुरे वसवसे डालते हैं, बुरे लोगों की मदद करते हैं। हमारे लिए जिंदगी की मुख्तलिफ चीज़ों में आजमाइश है। हमें अल्लाह ताला से इस्लाम पर साबित करने की दुआ करते रहना चाहिए। नए अल्फाज कम से कम होते जा रहे हैं। अभी भी जो आपको दो दो भी जहाँ लिखा नजर आया है, यहाँ जहाँ एक भी है वहां पे भी एज सच कोई बिल्कुल ही नया लफ्ज नहीं है।
لیکن چونکہ ہائی لائٹ کیے گئے ہیں فریزز کی صورت میں تو اس کو ہم دیکھیں گے اور 2 مرتبہ 3 مرتبہ اس کو پڑھ کے سمجھیں گے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے آیت کا ٹکڑا سننا چاہیے اور سنتے وقت ان کے الفاظ پر غور کریں، الفاظ کی جملوں کی کنسٹرکشن پہ غور کریں، اس سے آپ کو پھر فردر ہیلپ ہوگی سمجھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ۔ اور انہوں نے پیروی کی اس کی جو پڑھتے تھے شیاطین بادشاہت میں سلیمان کی، اور نہیں کفر کیا سلیمان نے اور لیکن شیطانوں نے کفر کیا۔ وہ سکھاتے تھے لوگوں کو جادو اور جو نازل کیا گیا 2 فرشتوں پر، بابل میں ہاروت اور ماروت پر، اور نہیں سکھاتے وہ دونوں کسی کو یہاں تک کہ وہ دونوں کہہ دیتے کہ ہم تو آزمائش ہیں، پس نہ تو کفر کر۔ اب ورڈ بائی ورڈ دیکھ لیتے ہیں اس کو۔ وَاتَّبَعُوا، اگر وا کو ہٹا دیں گے تو پھر یہ کیا ورڈ تھا؟ اتبع اتبع اتبعوا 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 اتبع اتبع اور اتبعوا ماضی ہے، انہوں نے پیروی کی، ماں جو، تتلو الشیاطین پڑھتے تھے شیاطین، واتبعوا ما تتلو الشیاطین اور انہوں نے پیروی کی اس کی جو پڑھتے تھے شیاطین، کیونکہ شیاطین پڑھتے تھے، یہ پڑھنے والا کام شیاطین نے کیا، اس لیے شیاطین پر آپ دیکھیں پیش ہے۔ تو کام کرنے والا جو ہوتا ہے، جو فعل استعمال ہو رہا ہے، اس فعل کا کرنے والا ہمیشہ پیش سے ظاہر کیا جاتا ہے کہ اس نے یہ کیا، تو نے کے لیے ہم پیش استعمال کرتے ہیں۔ تتلو الشیاطین، تتلو جو ہے یہ ٹیبل میں 2 مرتبہ آئے گا نا، انتا تتلو اور ہیا تتلو، تو یہ کون سا تتلو ہے، انتا ہے یا ہیا ہے؟ شیاطین ہے تو ہیا ہوگا۔ ہیا ہے۔ ہیا ہے، تو کیوں ہے ہیا؟ کیا شیاطین مؤنث ہیں؟ جمع مکسر۔ ایک ریزن جمع مکسر شیاطین کے لیے، اور دوسرا ایک کڈ بھی کہ اس سے مراد شیاطین کی جماعت ہے، تو جماعت بھی چونکہ مؤنث ورڈ ہے تو اس کے لیے بھی تتلو آ سکتا ہے، شیاطین کی جماعت کے لیے بھی۔ اور کیونکہ یہ جمع مکسر بھی ہے، شیطان ہے اور شیاطین ہے اس کی جمع، لیکن اس کو ہم کیا کہیں گے، عاقل کہیں گے غیر عاقل کہیں گے؟ کچھ زیادہ ہی عاقل نہیں ہے، عاقل ہے، عاقل ہے نا، تو کچھ زیادہ ہی عاقل ہے، تو بہرحال زیادہ۔ یہ ہاں جمع مکسر اور عاقل کا پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ دونوں طرح سے لے سکتا ہے، عاقل غیر عاقل کے لیے تو ہے ہی ایک رول، لیکن عاقل جو ہے پھر اس کے پاس عقل ہے تو اس کو پھر تھوڑی سی رعایت دی گئی ہے کہ وہ دونوں سائڈ پہ جا سکتا ہے۔ علا ملکی سلیمانہ، علا پر ملک، ملک ہو گیا، اور سلیمان سلیمان پہ ملک۔ تو ٹرانسلیشن اگر ہم کرتے ہیں تو ہم اس طرف سے چلیں گے، لیفٹ سے رائٹ جائیں گے، تو سلیمان کی بادشاہت میں کی بجائے پر کا ورڈ آئے گا نا، علا آ رہا ہے، تو علا کا مطلب تو پر ہوتا ہے، میں نہیں ہوتا، لیکن بادشاہت پر ہم نہیں کہتے، بادشاہت میں اردو میں ہم نے اس کو ایسے ہی کہنا ہے، عربی زبان میں علا ملک ہی آتا ہے میں کے لیے۔ وما کفرا اور نہیں کفر کیا، ما کفرا ماضی کے ساتھ ہم نے پڑھا کہ
माँ का वर्ड आता है माजी की नफी के लिए। माँ कफरा नहीं कुफर किया, किसने कुफर नहीं किया? सुलेमान। तो सुलेमानू पर पेश है, इसका मतलब है सुलेमान ने कुफर नहीं किया। ठीक है। वलाकिन्ना, और लेकिन, अशयातीना कफर, शैतानों ने कुफर किया। अब यहाँ पर भी शैतान आ गया है और शैतानों ने कुफर किया, लेकिन यहाँ शैतान पर जबर है, शयातीन पर। इसकी एक खास वजह है, अदरवाइज ये कुफर करने वाले शयातीन हैं, तो इस पे नॉर्मल हालत में पेश ही आना चाहिए था जैसे ऊपर आया, लेकिन यहाँ जबर है। वो अभी हम आगे पढ़ेंगे कुछ बातें, तो उसमें हमें पता चल जाएगा कि क्या वजह है। ये एक स्पेशल केस बनता है, जैसे लाकिन्ना इससे पहले आ गया है, तो लाकिन्ना की वजह से ये शयातीन जो है वो शयातीना बन गया है। कफरू, उन सब ने कुफर किया, शैतान शयातीन की बात है। युअल्लिमूना, वो सब सिखाते थे, अन्नासा, लोगों को सिखाते थे, तो अन्नास पर जबर है, लोगों को सिखाते थे। क्या सिखाते थे? सेहरा, जादू। तो सिखाने के लिए भी हमेशा ऐसे ही होता है कि किसको सिखाया और क्या सिखाया। तो जिसको सिखाया और जो सिखाया उस पर भी जबर आएगा। युअल्लिमून अन्नास सेहरा, सिखाते थे लोगों को जादू। वमा उनजिला अलल मलकैनी बिबाबिला, व और माँ जो, उनजिला नाजिल किया गया। अनजला से ये इसका, उनजिला जो है ये फेले मजबूर बन रहा है ना, उनजिला नाजिल किया गया। अलल मलकैनी, दो फरिश्तों पर। मलकुन कहते हैं एक फरिश्ते को, मलकानी कहते हैं दो फरिश्तों को, और मलाइका कहते हैं दो से जायद फरिश्तों को, 3 एंड ऑनवर्ड्स। तो ये मलकैनी है, इसलिए आया है कि दो के लिए हमने पढ़ा था ना कि मुस्लिमानी और मुस्लिमैनी, तो ये मुस्लिमैनी ही की तरह से मलकैनी है, दो फरिश्तों पर। भी बाबिला, बाबिल में। बाबिल एक शहर है, आई गेस इराक का शहर है, जिसे हम अक्सर बाबुल ही पढ़ते रहते हैं। ऐसे ही है ना, आप लोग भी बाबुल पढ़ते थे? अक्सर लोग बाबुल पढ़ते हैं, मैं तो जी खुद से कम जी, अज कम बाबुल ही पढ़ते। बाबुल ही पढ़ती थी। बाबुल। और वो जिसे इंग्लिश में बेबीलोन कहते हैं, वो गाना तो सबको मतलब हम लोग के मतलब कॉलेज स्कूल डेज का गाना था, बहुत जमाने में मशहूर होता था, डाउन द रिवर ऑफ बेबीलोन। तो ये वही बेबीलोन है, बेबाबिला। हारूता व मारूता, ये हारूत और मारूत दो फरिश्ते थे जिनका नाम है। वमा युअल्लिमानी, और नहीं सिखाते वो दोनों। युअल्लिमानी डुअल का सीगा आ गया, हमने पढ़ा था ना, युअल्लिमु, युअल्लिमुना। फिर युअल्लिमु एक था, वाहिद, वो सिखाता है। युअल्लिमानी, वो दोनों सिखाते हैं। और युअल्लिमुना, वो सब सिखाते हैं। माँ युअल्लिमानी, और नहीं सिखाते थे वो दो। अब यहाँ पर मुजारे के साथ माँ आया है, किसी को कुछ मतलब एतराज तो नहीं है मुजारे के साथ माँ आने पर? वैसे तो ये माजी के साथ आता है ना माँ। वैसे तो ये माजी के साथ आता है, लेकिन मुजारे के साथ आया तो ये एक स्पेशल बात है, इसीलिए मैं आप लोगों से पूछा। नॉर्मली हम कहते हैं कि माँ आया और इसने क्या किया, माजी की नफी, माजी की नफी करता है माँ। ला क्या करता है? मुजारे की नफी। मुजारे की नफी, ठीक है। मुजारे की नफी यानी कि हाल की भी नफी और मुस्तकबिल की भी नफी, दोनों की नफी करता है ना। वो नहीं करेगा, वो नहीं करता है, दोनों की नफी करता है। अगर माँ आ जाए, माँ के साथ मुजारे आ जाए, तो ये करेगा हाल की नफी। अब इसमें मुस्तकबिल नहीं है, हाल की नफी। इसी तरह लन के साथ मुजारे आ जाएगा, अब ये सिर्फ मुस्तकबिल की नफी करेगा। और
लम के साथ मुजारे आ जाए तो क्या होगा? माजी, वो भी माजी की माजी नफी। की नफी। तो नफी के लिए कितने अल्फाज हो गए हमारे पास? एक, दो, तीन, चार, पांच। ये पांच तरह से किसी भी फेल की नफी की जा सकती है। माँ माजी के साथ आएगा, जाहिर सी बात है, तो इसने माँ ही की माजी के साथ आएगा तो माजी की नफी करेगा। लेकिन मुजारे के साथ जब आएगा तो ये सिर्फ हाल की नफी करेगा, जैसे कि यहाँ पे कर रहा है ये, कहाँ पे ये माँ युअल्लिमान। माँ मुजारे के साथ आएगा तो सिर्फ हाल की नफी करेगा। लन आएगा मुजारे के साथ तो मुस्तकबिल की नफी करेगा, और प्लस साथ में ताकीद भी होगी, ठीक है ना, जोर के साथ नफी करेगा, हरगिज नहीं वाली बात होगी। और लम मुजारे के साथ आएगा तो माजी की नफी करेगा। एक और वर्ड है जो नफी के लिए इस्तेमाल होता है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ माजी मुजारे, जुमले में आ जाता है, वो है इन। वैसे तो हमने इन का मतलब क्या पढ़ा था? अगर। अगर। लेकिन इन का मतलब नहीं भी होता है। उस वक्त नफी होता है अगर जुमला इन से शुरू हो रहा है, इन वाला जुमला है, और उसी जुमले में आपको इल्ला का वर्ड नजर आता है, तो फिर इन का मतलब होता है नहीं, फिर अगर नहीं आता। तो कुरान में ये इसी तरह से इस्तेमाल हुआ है, इन के साथ आया और आगे जाके इल्ला आ गया, तो फिर ये इसने भी नफी कर। ठीक है जी, ये नफी समझ आएगा सबको, नफी करने का कि कैसे कैसे हम नफी कर सकते हैं। जी। ठीक है जी, किसी को समझ नहीं आया तो बता दें, मैं दोबारा बता देती हूँ। चलिए ये ठीक है। आ गया इंशाल्लाह। अच्छा जी, शबनम इन आप जब कुछ कह होगा, रही हैं? जी जी, इनका मतलब जब नहीं होगा तो जुमले में इल्ला आएगा। इल्ला आएगा। ठीक। ठीक। अगर इल्ला नहीं होगा तो फिर इनका मतलब अगर ही मिलेगा। अगर ही होगा। ठीक। अच्छा जी, वमा युअल्लिमानी, और नहीं सिखाते, मिन अहदिन किसी को, वो दोनों नहीं सिखाते किसी को। कब तक नहीं सिखाते? हत्ता, उर्दू में भी हम हत्ता को यही मतलब देते हैं ना, यहाँ तक के, जब तक के। यकूला, अब यकूला जो है ये कैसे आया? दो के लिए क्या होना चाहिए था? यकूलू, यकूलानी, यकूलूना। लेकिन ये यकूला हो गया। ये हम आगे पढ़ेंगे कि ये यकूला कैसे बन गया, क्योंकि अभी तक हमने ये आ, नहीं किया है ये वाला लेसन। इन्नमा, बस सिर्फ महज, जैसे इन्नमा लामालू बिन्नियात में हम ट्रांसलेशन करते थे, वही इन्नमा है ये। नहनु, हम, फितनतुन, आजमाइश है, फला, बस ना, तकफुर, तुम कुफर करो। ये कौन सा ला है? फला वाला ला। दो ला नफी में पढ़े ना हमने, दो ला पढ़े ना हमने। नाहिया। मुजारे वाला। नहिया, हाँ नाहिया ये। नाहिया। नहिया है ये, मना करने वाला। हाँ, और अगर नाफिया होता तो फिर ये तकफुरु होता। नाफिया जो है वो फेल मुजारे में कोई चेंज नहीं लाता, वो एज इट इज रहता है। लेकिन जब भी ला नाहिया होता है तो फिर वो एंड पर जज्म दे देता है, हरकत खत्म कर देता है। तो जब हमने लम वाला पढ़ता है ना, ला, लम, लम्मा, तो वही एक्शन हो रहा है यहाँ पर कि आखिरी हरकत जो है वो सुकून में बदली गई, तकफुर। बयान किया जाता है कि हजरत सुलेमान के दौर में जादू बहुत आम था। जी नबीहा। मैम ला, लम और लंबा तीनों ही नाहिया कहलाएंगे। नहीं, ला, सिर्फ नहीं, ला नाहिया होता है जो मना करता है, लम तो मना नहीं करता ना। लम तो कहता है, माजी में कहता है नहीं किया। ठीक है, लम और लम्मा भी। लंबा आ जाते हैं। लेकिन इसके लिए हाँ, हमने कोई नाम नहीं पढ़ा था, जैसे आगे हमने पढ़ा था ना, लामे ताकीद और लामे तालील और ये सब, तो इसके लिए लम और लम्बा के लिए हमने कोई नाम नहीं पढ़ा। नहीं नहीं, इनका नाम नहीं है, बस ये कहलाते हैं हुरूफे जाज़िमतुल मुजारे, मुजारे को जिस्म देने वाले हो। ठीक है मैम, इससे बेहतर नहीं पढ़े हम इसको।
बस लम्मा याद रखें, ठीक है। क्योंकि उनके दौर में जादू बहुत आम था, हर लोग जादू जो है जादू में ही पड़े रहते थे। तो इसीलिए हजरत सुलेमान ने जादू से मुतालिक तमाम जो किताबें और जवाब जो मवाद था वो सबको जमा किया और उन्हें जमीन में दबा दिया। लेकिन बहुत से लोगों ने, जो उनके मुखालिफिन थे, उन्होंने ये अफवाह फैला दी कि हजरत सुलेमान खुद जादू की मदद से इतने बड़े हाकिम बन गए हैं, और हम जो है तुम लोगों को भी जादू सिखा देते हैं ताकि तुम लोग भी जो हो, मतलब तुम्हारे भी मजे हो जाए, तुम भी जादू सीख लो, अजीम और बड़ा बना देंगे। तो लोग पहले ही अल्लाह की किताब से गाफिल हो चुके थे, अल्लाह ताला के अहकामात को पहले ही उन्होंने छोड़ दिया था, पीछे छोड़ दिया था पिछली आयत में जब हमने पढ़ा था। तो अब जो है वो जादू की तरफ हो गए कि जादू करो, कराओ और जादू से अपना काम चलाओ। और यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि सुलेमान ने कुफ्र नहीं किया, यानी उन्होंने जादू नहीं किया, जादू तो करना कुफ्र है, तो उनका कि उन्होंने कुफ्र नहीं किया, बल्कि ये कुफ्र शयातीन ने किया। इससे पता चलता है कि जादू करना कुफ्र है। और लोगों की तरफ अल्लाह ताला लोगों की आजमाइश करते हैं, तो उनके लिए आजमाइश का ये जरिया बनेंगे फरिश्ते जो भेजे गए थे उनकी तरफ, हारूत और मारूत। और वो किसी को उस वक्त तक जादू नहीं सिखाते थे जब तक वो उसको ये ना बताते। लोग उनसे कहते हमें जादू सिखाओ, तो वो जादू नहीं सिखाते थे, और फिर उनको बताते थे कि हम तो तुम्हारी तरफ आजमाइश के लिए भेजे गए हैं और हम जादू नहीं सिखाएंगे तुमको, ये आजमाइश है तुम्हारी। लेकिन वो फिर जब लोग उनके पीछे पड़ जाते थे तो फिर वो उनको जादू सिखा देते थे। यहाँ एक हदीस देख लेते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 हलाक करने वाले गुनाहों से बचो। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह वो क्या है? आपने फरमाया, अल्लाह के साथ शिर्क करना, जादू करना, नाहक किसी की जान लेना जो अल्लाह ने हराम किया है, सूद खाना, यतीम का माल खाना, जंग के दिन पीठ फेरना, और पाक दामन गाफिल मोमिन औरतों पर तोहमत लगाना। ये 7 गुनाह हैं जिन्हें के कहा जाता है कि ये मुहलक गुनाह है, हलाक करने वाले गुनाह। मुहलिक होगा हलाक करने वाले, आहला का उसने हलाक किया, आहला का युहलिकु, आहलिक मुहलिकुन हलाक करने वाला, मुहलकुन जिसे हलाक किया गया, और इहलाक हलाक करना। देखिए मुहलिक से फौरन टेबल बन गया है ना। तो ये 7 गुनाह हैं जिनके लिए कहा गया है कि ये हलाक करने वाले। सारे वर्ड्स क्लियर है सबको? बी बाबिला पे, जी जी। बी बाबिला जो है, बी के बाद तो बाबिल ही नहीं आना चाहिए था। जब भी हरफ जर आता है उसके बाद वाले इसम के नीचे जेर होती है ना। लेकिन शहरों शहरों और मुल्कों के जो नाम हैं उनके नीचे जेर नहीं आती, वो जबर के साथ होते हैं, हरफ जर के साथ। इसीलिए ये बी बाबिला है। अल्फाज सबके लिए क्लियर है? तर्जुमा एक दफा देख लेते हैं। और उन्होंने उसकी पैरवी की जो शैतान सुलेमान की बादशाहत में पढ़ते थे, और कुफर नहीं किया सुलेमान ने, लेकिन शैतानों ने कुफर किया और लोगों को जादू सिखाते। और जो बाबिल में हारूत और मारूत दो फरिश्तों पर नाजिल किया गया, और वो ना सिखाते किसी को, यहाँ तक के कह देते कि हम तो सिर्फ आजमाइश के लिए हैं, बस तो कुफर ना कर। असबाक हमने पहले भी देखे, दोबारा से देख लेते हैं कि जब कोई मुआशरा अल्लाह की किताब से दूर हो जाता है तो फिर लोग खानदानों को उजाड़ते हैं, चाहे उसके लिए जादू ही क्यों ना इस्तेमाल करना पड़े। जादू सीखना या करना हराम है। आज भी आप मतलब हम देख सकते हैं कि हमारे इर्द गिर्द ऐसे बहुत सारे लोग मौजूद हैं जो जादू टोनों के चक्कर में पड़े हुए हैं। और कुछ लोगों को ये होता है कि जादू तो बरहक है, ऐसा नहीं है कि हम जादू को कह सकते हैं कि जी इसका कोई वजूद नहीं है, ये होता ही नहीं है, होता है। लेकिन ये कि इस मकसद के लिए नहीं होना चाहिए कि आप लोग जो है इससे अपने मुखालिफिन को जो है वो तंग करने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं और गलत कामों में पड़ जाते हैं, फिर अल्लाह ताला उनको उसी तरफ कर देते हैं और उसी गुमराही और बेराह रवी में वो पड़ जाते हैं।
فرشتے نیک لوگوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور ان کی مدد کرتے ہیں، شیاطین برے وسوسے ڈالتے ہیں اور برے لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ ہمارے لیے زندگی کی مختلف چیزوں میں آزمائش ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے اسلام پر ثابت قدمی کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ تو آزمائش جو ہے وہ اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتے ہیں، اور آزمائشیں مختلف قسم کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کبھی دے کر آزماتا ہے اور کبھی لے کر آزماتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے بس دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین پر جو ہے ثابت قدم رکھے، اور ہم جو ہے وہ صبر کے ساتھ اس کی آزمائشوں پر پورے اتر سکیں، اور دعا کریں۔ میڈم یہ جادو سے بچنے کے لیے یہ معوذتین جو ہیں وہ پڑھنے چاہیے تاکہ اس کا اثر نہ ہو۔ جی ایسی ہے بالکل ایسے ہی، اور اس کا انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ جادو ہوگا تو پڑھیں گے، معمول بنا لینا چاہیے ان کو اپنے ڈیلی روٹین کا، اور اس کو پڑھتے رہنا چاہیے۔ جب سنت سے ہمیں معلوم ہے کہ نبی کریم نے ان کو کیسے کب کب پڑھا تھا، اس کو ہم اسی طرح سے فالو کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس آیت کی روشنی میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ جن کاموں کو آپ نے حرام قرار دیا ہے ہمیں ان سے دور رکھیں، اور جو آزمائشیں ہمارے لیے مقدر فرمائی ہیں، جو ہمارے لیے لکھنی ہیں، ان میں ہمیں کامیاب کریں، اور ہمیں اس پہ ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا کریں۔ اس کے علاوہ پھر جب ہم دعا کر لیں گے اس کے بعد ہم نے پلان کرنا ہے کہ جن چیزوں سے روکا گیا ہے ان سے دور رہیں گے، اور کوئی غلط کام یا کوئی غلط قسم کا علم جو ہے وہ نہیں سیکھے۔ ہمیشہ یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب وہ نافع علم حاصل کرنے کی اور اس نافع علم کو پھیلانے کی توفیق دی، نفع دینے والا علم، ایسا علم جو ہمارے لیے آخرت کو بہتر بنانے کا سبب ہو، دنیا بھی اور آخرت بھی۔ ایسا نہ ہو کہ صرف اور صرف دنیا کے لیے ہو اور آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہ ہو۔ دنیا اور آخرت دونوں کے لیے ہونا چاہیے، اور آخرت کے لیے زیادہ بہتر چیز ہے کہ آخرت کے لیے ہم کام کریں۔ اسماء دیکھ لیتے ہیں کون کون سے ہیں۔ الشیاطین، شیطانوں کی جمع ہے شیاطین، اور سحر کی جمع ہے اسحارن، سحرن اسحارن، جادو کے لیے۔ اور سحر جو ہے وہ صبح کو کہتے ہیں، سحر جادو کو کہتے ہیں، سحر صبح کو کہتے ہیں۔ ملکین، دو فرشتے، ملکن، ملکانی، ملکینی، ملکین۔ جس طرح سے ہم نے مسلمون، مسلمین، مسلمن پڑھا تھا، اسی طرح سے یہ ملکن، ملکینی، ملکینی ہو جائے گا، ملکانی، ملکینی، ملکینی، دو دو فرشتوں کے۔ اور ملکن، ملکن، ملکن واحد کے لیے، اور جمع کے لیے ملائکتو، ملائکتن، ملائکتن اور ملائکت۔ فتنتن، فتنتن کی جمع ہے فتن، فتنتن کہتے ہیں آزمائش کو، جبکہ اردو میں ہمارے ہاں جو فتنہ ہے وہ کچھ اور ہی اس کا مطلب ہے نا، آزمائش اس کا مطلب نہیں لیتے نا ہم اردو میں لیکن فتنہ کا۔ ہوتی تو وہ بھی آزمائش ہی ہے نا، جو فتنہ ہوتا ہے وہ ہوتی تو وہ بھی آزمائش ہی ہے اس سے۔ ہوتی تو آزمائش ہی ہے، لیکن عام لیکن طور میرا پہ ہاں ہاں میرا سوال یہ تھا کہ ایگزام میں اگر ملک کی جمع آئے گی تو ہم ملائکہ ہی لکھیں گے، ملکین نہیں لکھیں گے۔ بالکل ملکین نہیں لکھیں، جمع ملائکہ ہی۔ ملکین کو کہتے ہیں تسنیہ یا مثنیٰ، دو ورڈ یوز ہے ڈویل کے لیے۔ اور صحت مند افعال دیکھ لیتے ہیں۔ ملکہ وہ مالک ہوا، ملکہ یملکو، املک، مالکن، مملوکن، اور ملکن یا ملکن، یہ ملک کے لیے ہے، ملک کے لیے نہیں ہے، یہ ملک کے لیے انہوں نے یہ پھیر دیا ہے ملکہ یملکو، یعنی کہ بادشاہت یا حکومت۔ کفرا، اس نے کفر کیا، اس سے انکار کیا، اس سے ناشکری کی، تینوں مطلب آتے ہیں اس کے۔ کفرا یکفر، کفر، کافرن، مکفورن اور کفرن۔ سحر جادو کیا، سہارا فیل ہے اس کا، سہارا اس نے جادو کیا فتح کے پیٹرن پر۔ یسہر، اسہر، ساحرن
जादू करने वाला, जादूगर के लिए भी साहिर का वर्ड यूज होता है। मसहूरुन, जिस पर जादू किया गया, और सेहरुन, जादू करना। फितनतुन, फतनुन, इसका बनेगा फेल है फताना। इसका मतलब है उसने आजमाइश की, उसने बहकाया या उसने तकलीफ दी, ये तीनों मानों में आता है। फताना, यफ्तिनु, इफ्तिन, फातिनुन, मफ्तूनुन और फितनतुन। तीन हरूफ वाले आ जाते हैं, QC2 वाले हमारे जो अफाल थे। तत्लु, दआ के पैटर्न पर था ये, क्योंकि मेन इसका जो ग्रुप था वो था नसरा। तला, उसने, क्या मतलब है तला का? तिलावत की, और उसने पढ़ा। और वो पीछे आया। तला का एक मतलब ये भी पैरवी, होता है पीछे आना, पैरवी पैरवी करना। करना, पैरवी। पैरवी करना, पीछे आना। इसलिए भी कि जो तिलावत हम करते हैं वो क्या होता है, अल्फाज एक दूसरे के पीछे आ रहे होते हैं, पैरवी कर रहे होते हैं अल्फाज एक दूसरे की। और फिर हम भी पढ़ें तो हमें भी पढ़ के उसकी पैरवी करनी चाहिए जो हमने पढ़ा है। तो तला, यतलू, उतलू, 21वां पारा शुरू होता है ना उतलू से। उतलू मा उहिया। और तालिन का मतलब है तिलावत करने वाला। मतलूबुन, जिसकी तिलावत की गई। और तिलावतुन, तिलावत कर। मतलू को मैंने पढ़ा था कि वही जो है वही दो किस्म की वही होती है। एक वही है मतलू और एक गैर मतलू। तो वही है मतलू जो है वो है आपकी ये जो कुरान है इसकी, क्योंकि ये तिलावत किया जाता है इसको, इसलिए इसको वही ये मतलू कहते हैं कुरान को। अच्छा जी, और क्या है? यकूला, काला से यकूलू, फिर यकूला दो हो जाएगा। तो ये आज आई गेस हमारे लेसन में आ जाएगा कि हत्ता जो है वो फेल को क्या करता है। ये आप हत्ता यकूला जो है इसको याद रखिएगा जब ग्रामर वाला सेक्शन हम करेंगे। काला, यकूलू, कुल, कायलुन, मकूलुन और कौल। इंटरेस्टिंगली काला से इस एक और बाप पे भी ये जाके बनता है काला ही, और वो बनता है काला यकीलू। गैस कर सकते हैं उसका मीनिंग क्या होगा? काला होता है और यहाँ पर वो यकीलू होता है। इल्ला। और सॉरी, यहाँ पर हो जाएगा वो किल। यहाँ पर वो कायली होगा, यहाँ पर वो ऐसे ही बनेगा। और उसका मजदर बनेगा पढ़ा जा रहा है तो मैंने लिखा है कैलूला। कैलूलतुन। कैलूला, वो जो कैलूला। काला होता है ना, ये वाला काला, यकीला यकीलू वाला काला, इसका मतलब होता है उसने दोपहर को आराम किया। तो वो कैलूला जो होता है दोपहर का आराम होता है। तो ये ऐसे बनता है, एक और इसका बनता है। अच्छा जी, और कफारा फिर इसमें दोबारा से आ गया, मजीद फी में ये जो हमारे पास है। काला यकीलो है, ये फिर हम डिक्शनरी में जाएंगे वहां से देखेंगे। का एक तो वहां पे आपने हमें बता, उस्ताद ने हमें बता दिया, मैडम ने बता दिया। जी दूसरे का आम आदमी बैठा है वो काला यकीलो में, तो वो डिक्शनरी कंसल्ट करेगा, क्या बिल्कुल, डिक्शनरी में करेगा। देखेंगे तो मिल जाना चाहिए वहां पे। काला के साथ ही दो दो काला लिखे होंगे। मुझे नहीं पता, मैंने डिक्शनरी नहीं देखी। अच्छा, जरूर लिखा होगा उसमें। ठीक। तो ये ये तो हम फिर रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट होगा ना, जहाँ पे ये यकीलो इस्तेमाल होगा। बिल्कुल बिल्कुल हाँ, मीनिंग से आपको पता चल जाएगा कि काला का क्या मतलब। वो ठीक। एक्चुअली हम अभी कर रहे थे ना अपनी क्लास, सूरह फुरकान शुरू हुई है हमारी, तो उसमें वो कैलूले वाली बात आ रही थी, तो उसमें कायल लिखा हुआ था। तो फिर अभी हमने ये काला देखा यहाँ, तो मैंने कहा चलें आप लोगों को भी बता देते हैं, एडेड इन्फॉर्मेशन हो जाएगी। ठीक।
क्योंकि अच्छा जी, मजीद फिर में हमारे पास है इत्तबा, ये भी पैरवी करनी होती है। लेकिन ये जो पैरवी होती है ये मतलब होशो हवास से सोच समझ के तमाम हर चीज की पैरवी की जाती है, उसको कहते हैं इत्तबा। इत्तबा, यत्तबउ, इत्तबे, मुत्तबउन, मुत्तबाउन और इत्तिबाउन इख्तलाफा के पैटर्न पर है। मादा इसका वही है ताबा और आइन, और इसका सुलासी में बनता है तबया या तबाउ, जिसका बनता है ना ताबेउन, मतबूउन और तबउन। अल्लमा युअल्लिमु, अल्लिम, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन और तालीमुन। और उनजिला मजहूल है, अनजला से उसने उतारा, उसने नाजिल किया। अनजला, युनजिलु, अनजिल, मुनजिलुन, मुनजलुन और इंजालुन, उतारना। और बस खत्म। सफा नंबर 15 इशारा ए हमारा अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये कंप्लीट हो गया। ये मैडम ये जो उनजिला है, तो हम्म। हमने वो मजीद फी में गए तो अनजिला बना दिया और उससे आगे चल पड़े, तो उनजिला से भी हम कोई आगे चलते हैं या बस उनजिला मजहूल है उसको फिर नहीं, उनजिला से फिर टेबल मारूफ में लाए? माज नहीं, उनजिला जो है ना उससे आपका मजहूल का टेबल बन जाएगा ना माजी का। वो उनजिला, टेबल तो उनजिल, उनजिलता, उनजिलतु, उनजिलतुम, उनजिलना, नहीं, इस तरह से। वो दैट्स गुड, वो हम्म। ठीक है। लेकिन यह है कि हम जब मजीद फी में जाएंगे हम्म। तो फिर इसको पेश उड़ा देंगे, अनजिला मारूफ में चले जाएंगे, फिर उसमें जाएंगे हाँ जी, वो तो फिर मारूफ अंजला में तो से। मारूफ हो जाएगा ना, बिल्कुल। वो तो अलग जाएगा ना, फिर जी, अंजला का टेबल अलग बनेगा। मजहूल में तो सिर्फ माजी और मुजारे बनता है, उसका अमर वगैरह नहीं बनता ना, नहीं बनाया जाता उसका। अच्छा, ठीक है। जी। अभी एक एडेड इंफॉर्मेशन मेरे लिए हो गई जी। कि हम उनजिला से अगर टेबल बनाएंगे तो ओनली माजी और मुजारे बनाएंगे, माजी उधर और अमर मुजारे और बनाए, उधर नहीं जाएंगे। नहीं उधर नहीं जाएंगे, क्योंकि ठीक। उसमें मजहूल में ये होता है ना कि काम करने वाले का पता नहीं होता, मतलब काम किसने किया है जी, उसका जिक्र नहीं किया जाता। पता तो होता है लेकिन उसको जिक्र नहीं किया जाता। नसरा, उसने मदद की, नुसेरा, उसकी मदद की गई। अब उसकी मदद किसने की है ये जिक्र नहीं किया जाता, तो इसलिए फिर वो मदद करने वाला और जिसकी मदद की गई वाली बात नहीं आती उसमें। इसमें फाइल और इसमें मफूल नहीं होता। इसमें भी फिर दो चीजें आ जाती है, एक फिर लाजिम आ जाता है, एक फिर मुतद्दी आ जाता है, हाँ फिर जी, वो उनमें फिर फिर बिल्कुल। ठीक। वो तो सारी आपकी बैक ऑफ द माइंड, वो सारी जो सिस्टम है वो चल रहा होता है ना किसी भी फेल को देखने के बाद, कि ये क्या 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 इसमें क्या चीजें, क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, तो ठीक। सब साथ साथ ही चल रहा है। ठीक है ना। ठीक है जी। चलें जी। 15B की स्लाइड आपको नजर आ रही है, शो हो रही है जी, स्लाइड? चलें आ माशाल्लाह। गई। तो सफा 15 का दूसरा इशारा हमारा बी, ये भी आयत नंबर 102 का ही टुकड़ा है, क्योंकि ये लंबी आयत है तो हम इसे टुकड़ों की सूरत में हमारी चलेगी। चार हमारे इशारे 15वें सफे के, शयातीन की पैरवी, जोड़ों में जुदाई जानते बूझते और रायना मत कहो। शयातीन की पैरवी तो हो गई, अब जोड़ों में जुदाई करते हैं। और जैसे पहले बताया कि हजरत सुलेमान के ज़माने में बनी इसराइल जो है वो दो फरिश्तों के जरिए आजमाए गए। दोनों फरिश्ते अल्लाह की जानिब से एक इम्तिहान के तौर पर जादू सिखाते थे। अस्बाब देख लेते हैं। शादीशुदा जिंदगी में मसाइल पैदा करना शैतान को बहुत पसंद है। इन मसाइल की वजह से मियाँ बीवी की और बच्चों की जिंदगियों बल्कि पूरे खानदान में मुश्किलात होती हैं। इस दुनिया में कोई भी चीज, यहाँ तक के जादू भी, अल्लाह की इजाजत और हुक्म के बगैर किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो आसान है, आप देखते गए अल्फाज को। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फयतअल्लमूना मिनहुमा मा युफर्रिकूना बिही बैनल मरई व ज़ौजिही वमा हुम बिद्वारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह वयतअल्लमूना मा यदुर्रुहुम वला यंफअहुम। और वो सीखते थे अ, उन दोनों से वो जो जुदाई डालते थे इसके जरिए दरमियान मर्द और उसकी बीवी के,
اور نہیں تھے وہ نقصان پہنچانے والے اس کے ساتھ یعنی جادو کے ساتھ، من احدن کسی کو بھی، الا باذن اللہ مگر اللہ کے حکم سے، اور وہ سیکھتے تھے جو نقصان پہنچائے انہیں اور نہ نفع دے۔ فَيَتَعَلَّمُونَ، یہ تعلمہ یتعلمو ہے، تعلمہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے سیکھا، تو سیکھنے کے معنوں میں یہ ہے، علمہ اس نے سکھایا اور تعلمہ اس نے سیکھا، فَيَتَعَلَّمُونَ اور وہ سیکھتے تھے، پس وہ سیکھتے تھے، منہما ان دونوں سے، ہما دو کے لیے آتا ہے، ما جو، یفرقون بہی، یفرقون جدائی ڈالتے تھے، فرقہ یفرقو وہ جدائی ڈالتے تھے، بھی اس کے ذریعے یعنی جادو کے ذریعے، بین المرئی بینا درمیان، المرئی مرد کے لیے استعمال ہوتا ہے مرئی، و زوجہی اور اس کی بیوی کے، بین المرئی و زوجہی اس مرد کے درمیان اور اس کی بیوی کے درمیان، یہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان وہ جدائی ڈالتے تھے اس علم سے جو وہ ان دونوں سے سیکھتے تھے۔ وما ہم بدارین بھی، وما اور نہیں، ہم وہ بدارین نقصان پہنچانے والے، دارن کہتے ہیں نقصان پہنچانے والا، درہ یا درو سے، دارن نقصان پہنچانے والا، اور دارین ہو گئے نقصان پہنچانے والے جمع ہے، اور بھی اس کے ساتھ یعنی جادو کے ساتھ۔ تو یہ کنسٹرکشن جو ہے جملے کی، وما ہم بدارین، اس قسم کے جملے قرآن میں بہت آپ کو ملیں گے، جیسے وما ہوا صاحبکم بمجنون، اور ایک دو اور بھی مجھے یاد تھے اس وقت نہیں ذہن میں آ رہے۔ تو اس ماں کا مطلب بھی نہیں ہوتا ہے، ماں کا مطلب کو پتہ نہیں بھی ہوتا ہے، تو یہ اس طرح اس جملے میں بھی استعمال ہوتا ہے، صرف فعل ماضی کے ساتھ نہیں آتا، اس صورت میں بھی آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کنسٹرکشن پہ بھی نوٹ کیا کریں جب آپ تلاوت کیا کریں، وما ہم بدارین بھی، اور نہیں تھے وہ نقصان پہنچانے والے اس جادو کے ساتھ، من احدن کسی کو بھی، الا سوائے مگر، باذن اللہ اللہ کے حکم سے، یعنی اللہ کے حکم کے علاوہ وہ کسی کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے۔ وَيَتَعَلَّمُونَ اور وہ سیکھتے تھے، ما يَضُرُّهُمْ جو نقصان پہنچائے انہیں، ولا ينفعهم اور نہ نفع دے، تو نقصان پہنچانے والی چیز سیکھتے تھے، نفع دینے والی چیز نہیں تھی، ولا اور نہیں دیتا تھا یا نہیں دے گا، ينفع نفع دینا ہے، ہم ان کو، ولا ينفع ہم اور وہ نہیں نفع دیتا تھا، نہیں نفع دے گا، نہیں نفع دے رہا ان کو۔ فرشتوں کی جانب سے وارننگ کے باوجود سلیمان کے زمانے میں موجود بنی اسرائیل نے اس بات کو پسند کیا کہ وہ میاں بیوی میں جدائی ڈالنے کے طریقے سے تھے۔ اس میں ایک اشارہ اس بات کی جانب بھی ہے کہ ان کا معاشرہ کس قدر پستی کا شکار ہو چکا تھا۔ ہمارے معاشرے میں بھی اکثر جو جادو اس قسم کی چیز جو کی جا رہی ہوتی ہے وہ میاں بیوی میں ہی جدائی ڈالنے کے لیے کیا جا رہا ہو، یا فیملیز کے جو مطلب فیملی کے جو تعلقات ہوتے ہیں ان کو خراب کرنے کے لیے کیا جا رہا ہو۔ تو اس زمانے میں ان کی اخلاقی پستی کا یہ حال تھا کہ وہ جادو ڈال کرتے تھے، میاں بیوی کے درمیان علیحدگی کراتے تھے، اور پھر اس کی بیوی سے کوئی شادی کر لیتا تھا، شادی کرنے کے لیے ایسا کرتے تھے، اور کوئی جو ہے اس کے ہسبینڈ سے شادی کرنے کے لیے جادو کروا کے ان کو الگ کر کے اور خود ان سے شادیاں کر، آج کل بھی ہوتا ہے ایسا۔ اور جب کسی معاشرے کا بنیادی ڈھانچہ ہی ٹوٹ پھوٹ جائے گا اور لوگ آپس میں ایک دوسرے کے خاندانوں کو بکھیر دینے کی فکر میں ہوں گے، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ ان کے اخلاق بہت زیادہ گر چکے ہیں۔ اور جو آج کل سچویشن ہمارے ہاں چل رہی ہے، ہمارے ملک میں چل رہی ہے، میں بھی وہ دیکھتی ہوں تو میں یہی سوچتی ہوں کہ پہلے تو تھا کہ جی جاہلیت کے دور میں ایسے ہوتا تھا، میں سمجھتی ہوں زیادہ پڑھ لکھ گئے ہیں تو بھی کوئی انسان کی فطرت نہیں بدلتی ہے، اتنے زیادہ یعنی کہ فیملی اور اس قسم کی جو غلط باتیں آج کل ہو رہی ہیں کہ انسان پڑھے اور سنے تو دماغ جو ہے وہ بالکل گھوم جاتا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے، ہم کس حد تک کتنا گر چکے ہیں، مزید کتنا گریں گے، بہت زیادہ گراوٹ کا شکار ہے۔
اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اللہ یہاں پر اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ نہیں تھے وہ نقصان پہنچانے. اس ٹائپ کا جب جملہ آتا ہے نا، وما ہوں، وہاں سے شروع ہو رہا ہے، وما ہوں بدوارینہ ہے جیسے، یا وما ہوا بصاحبکم مجنون والا ہے، تو اس ٹائپ کے جملوں میں اسٹریس دیا جا رہا تھا کہ ایسا نہیں تھا، اس طرح نہیں ہو رہا تھا، اس طرح نہیں ہو سکتا. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ اس بات کو سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ اللہ کی اجازت کے بغیر تو کوئی کسی کو کچھ نہیں کر سکتا، کوئی کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتا. اللہ چاہے تو تب ایسا ہوگا. تکلیف کوئی پہنچا نہیں سکتا، کوئی سکھ آرام دے نہیں سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. یہاں ایک حدیث دیکھ لیتے ہیں، حضرت جابر سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابلیس اپنا تخت پانی پر رکھتا ہے، پھر اپنے لشکروں کو دنیا میں بگاڑ پھیلانے کے لیے بھیجتا ہے. اس سے رتبے میں سب سے زیادہ قریب وہ ہوتا ہے جو بڑا بگاڑ پھیلا. ظاہر سی بات ہے وہی پسند آئے گا نا جو بڑا جا کے کوئی کارنامہ کر کے آئے. تو جب شیطان آ کے بتاتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، اپنے اپنے کارنامے بتاتے ہیں، تو ابلیس جو اتنا زیادہ خوش نہیں ہوتا، وہ کہتے کہ چلو بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لیکن اگر کوئی آگے بتاتا ہے کہ میں نے فلاں کو اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک میں نے اس کے اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی نہیں کروا دی، تو ابلیس اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے اور کہتے ہیں ہاں تو نے بڑا کام کیا ہے. تو شیطان جو ہے اس کو یہ بہت پسند ہے کہ میاں بیوی کے درمیان بگاڑ بنے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر ہو، اور میں اپنے اہل و عیال کے لیے تم میں سب سے بہتر ہوں. اور اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں اکثر ایسے ہوتا ہے کہ لوگ باہر تو بڑے اچھے ہوتے ہیں، بڑے بااخلاق ہوتے ہیں، بڑے ہی پولائٹ ہوتے ہیں، لیکن وہ جیسے ہی گھر کے اندر گھستے جاتے ہیں ایک دم سے پتہ نہیں ان کو کیا ہو جاتا ہے، بالکل چینج ہو جاتے ہیں. تو گھر والوں کے لیے اور باہر والوں کے لیے دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. باہر والوں کے لیے آپ اچھے ہیں تو گھر والوں کے لیے اس سے زیادہ اچھے. چلیں جی ایک دفعہ اس کے ترجمے کو دیکھ لیتے ہیں. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ، اور وہ سیکھتے تھے ان دونوں سے وہ جو جدائی ڈالتے تھے اس کے ذریعے، بین المرء وزوجہ، درمیان مرد اور اس کی بیوی کے، وما ہم بضارین بہ، اور نہیں تھے وہ نقصان پہنچانے والے اس کے ساتھ، من احد الا باذن اللہ، کسی کو مگر اللہ کے سے. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ، اور وہ سیکھتے تھے جو نقصان پہنچائے انہیں، ولا ينفع، اور نہ نفع دے. جی الفاظ سب کے لیے کلیئر ہیں، کوئی ایسا تو نہیں جو سمجھنے کی ضرورت ہو. لیکن پھر یہ سب جو ہے یہ مضارع ہیں اور سب کا ترجمہ ہم نے ماضی میں کیا ہوا ہے. کیوں کیا بھلا؟ کیونکہ بس پوچھ رہے ہیں. کانٹیکسٹ کے حساب سے ہم ترجمہ کرتے ہیں، کیونکہ یہ بات ہو چکی ہے نا. بعض دفعہ ایک روٹین کی چیز ہوتی ہے کہ اس کو ایسے ہونا چاہیے، جسے ہم کہتے ہیں کہ رول ہو رہا ہے، رول فالو ہو رہا ہے، اور کبھی رول فالو نہیں ہو رہا ہوتا تو وہ اسٹریس بتانے کے لیے ہو رہا ہوتا ہے. اس کے پیچھے ہم جائیں نا تو اس سے پچھلی آیت تو یا اس سلائڈ پر ہے نہیں، وہاں سے بات چل رہی ہے نا کہ وہ کیا کیا کیسے کیسے کرتے تھے. اگر ہم اس کا ترجمہ کریں اور وہ سیکھتے ہیں تو اس وقت تو وہ نہیں سیکھ رہے ہیں. ہاں نہیں وہ تو ٹھیک ہے، وہ ہم جب زیادہ جب ورڈ ٹو ٹرانسلیشن بھی کرتے تھے تو کانٹیکسٹ کے حساب سے اس کو کرتے تھے. لیکن مطلب چینج میں کر پوچھ رہی لیتے تھی ہیں. کہ اس کا بھی کوئی ہاں اس کی بھی رول ہے کوئی جیسے. حکمت ہے. رول تو ایسا کچھ نہیں ہے کہ ہم کوئی مطلب رول پکڑ لیں کہ جی یہ اس وجہ سے ایسا ہوتا مطلب اس کا صرف اسی طرح یہ کہ یہ کانٹیکٹ کے حساب سے ہے. ہے. کانٹیکٹ کے حساب سے بہت ساری چیزیں جو ہیں کانٹیکٹ کے حساب سے چل رہی ہیں. چلو اچھا جی اس میں جو ہے مرئی، اس کا مطلب ہے مرد، اور اس کی جی جو مونس ہوگی وہ امراتن آتی ہے. عمران ٹھیک. ہاں سوری ایک اور یہ جو بدارین ہے وہ دارن ہوتا ہے نا نقصان پہنچانے والا، تو جی یہ اس کی جمع اس کی کیا جمع بنے گی؟ جی
अच्छा, इमाम बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह। ये ये हमने मैडम ये जो ये जो जी जौज है वो जी जौज इसका मुज़क्कर क्या हो, ये भी मर मारे हो मर नहीं, जौज कहते हैं साथी को, स्पाउस के लिए वर्ड यूज होता है, मुजक्कर मुअन्नस दोनों के लिए यूज हो जाता है। ठीक। जौज जो है वो मर्द के लिए भी इस्तेमाल हो जाता है और औरत के लिए भी इस्तेमाल हो जाता है जौज का वर्ड। अदरवाइज वरना इसकी जौजुन की मुअन्नस मौजूद है, जौजतुन। ठीक। लेकिन यहाँ पर हमें पता चल रहा है ना कि मर्द और उसकी बीवी, इसलिए कि पहले मर्ई का जिक्र आ गया और उसके साथ जौजे ही, तो उसका जौज, उसका साथी, तो मर्द का साथी तो फिर बीवी है, इसीलिए ठीक। मतलब टेक्निकली तो वही होती है, तो इसीलिए फिर उसका तर्जुमा जब बीवी करते हैं। जी नामुल्लाह खान साहब, आपका क्वेश्चन है? क्या आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। अच्छा, ये मैं देखा जब मिस कर गया पहला वाला जो आप कहेंगे फयाता लमून, आपकी आवाज आ तो रही है लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही है आप क्या कह रहे हैं। ये जो लफ्ज है पहला फयाता अल्लामूना, जी जी। इसमें यालामूना और तालामूना होता है ये असल में मदारे में। यालामूना, अच्छा यालमूना मतलब ये तो अच्छा, ताल्लमूना है ना। तालामूना, और इसके साथ फे और या जो पहले है तो इसका क्या सेंस है? नहीं, ये तो ताल्लमा से है ना, ताल्लमा या ताल्लमू, अच्छा, ठीक है, तदब्बरा के ठीक है, पैटर्न पर जो हमने फेल पढ़ा था ना। ठीक है, ठीक ता- तो फा आया हुआ है और यताल्लमुना तो नॉर्मली जैसे यताल्लमू है उसकी जमा है यताल्लमू। ठीक है, शुक्रिया। ठीक। अस्पाक, शादीशुदा जिंदगी में मसाइल पैदा करना शैतान को बहुत पसंद है, उनकी वजह से मियाँ बीवी के और बच्चों की जिंदगी में बल्कि पूरे खानदान में मुश्किलात हो जाती हैं। तो शैतान तो ऐसे ही काम करता है। वो एक लतीफा सा, आपने लतीफा या पता नहीं क्या वाकया था वो कभी सुना ही होगा कि शैतान ने मिठाई की दुकान में, हलवाई की दुकान में खड़े होके जो शीरे में उंगली डबो के और दीवार पे लगा दी। वो भी उस पे फिर मक्खी आ गई और फिर मक्खी को मारने के लिए किसी ने उसको मारा तो मक्खी कढ़ाई में गिर गई और फिर पता नहीं क्या हुआ, फिर वो कढ़ाई उलट गई और फिर लड़ाई हो गई और फिर मतलब वो लंबा सारा चक्कर चला। तो वे क्या हुआ था, जब शैतान को से पूछा गया कि भाई ये सारी जो है वजह क्या है, ये तुमने शुरू किया था? उसने कहा जी मैंने तो सिर्फ शीरा लगाया था दीवार पे, बाकी सब तो इन लोगों ने खुद किया है। तो वही बात है, शैतान शीरा लगा देता है और उसके बाद फिर खुद ब खुद ही हंगामे शुरू हो जाते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े शुरू हो जाते हैं। शैतान इस वक्त तो शैतान बहकाता है, बाद में फिर शैतान ही जो है वो हट जाएगा कि जी मैं तो सिर्फ बताया था, अब ये खुद मेरे पीछे आए हैं, खुद भटके हैं, खुद गुमराह हुए हैं। जबकि खुद शैतान ने अल्लाह ताला से कहा था कि मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा, भटकाऊंगा, दाएं बाएं ऊपर नीचे हर तरफ से आके इनकी लिए मुश्किलात पैदा कर। लेकिन बाद में वो भी बरी जिम्मा हो जाएगा इससे। और इस शीरे से दुनिया में दूर कोई रहो, भी चीज। जी शीरे से दूर रहना चाहिए। जी, बिल्कुल शीर से दूर रहना चाहिए। इस दुनिया में कोई भी चीज, यहाँ तक के जादू भी अल्लाह की इजाजत और हुक्म के बगैर किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें इस बात को अच्छी तरह समझने की मतलब समझने वाला बनाए कि अल्लाह की इजाजत के बगैर कोई चीज हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकती। तो अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। कि वहुव समीउल अलीम, इसको हम इसका रूटीन बनाए पढ़ने का। इससे भी मतलब कम से कम मुझे तो इसका बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है। मैं कोविड के ज़माने में मैंने इसको जब आपकी पूरा आवाज बंद हो रूटीन गई थी, बना। दुआ पूरी नहीं, आपकी आवाज बंद हो गई, दुआ पूरी नहीं सुनाई थी। अच्छा आवाज नहीं है, अच्छा दुआ वही ना, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ अस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस हाँ समाई अच्छा, अच्छा, ठीक है, वहुवस ठीक है, समीउल अलीम। ये वो वाली तो दुआ ठीक है, वो तो सुबह शाम की दुआओं में पढ़ सुबह सकते शाम हैं की तो। दुआओं में होती है। और हमेशा सजदे में भी मांग सकते हैं इस दुआ को, कितनी भी मशरूम दुआ है। मैंने तो कोविड के जमाने में वो पूरी रूटीन बनाई हुई थी सारी करने की, और कुछ समझ नहीं आती थी
جتنی احتیاطیں تھیں وہ کر چکے تھے. سارے لوگ پیرانوائڈ اتنا زیادہ ہو چکے تھے اور ڈر بھی لگا رہتا تھا, اور پھر دعا پڑھ کے ہی تسلی کر دیتے تھے. اب اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کیا جا سکتا, اللہ تعالیٰ ہی بچانے. اور پلان کرنا ہے یہ کہ والی دعا انشاءاللہ. قرآن پاک میں ہے نا؟ کون سی؟ یہ والی بسم اللہ الرحمن. بسم اللہ الذی لا یضر. اچھا, کہاں مطلب بتائیے گا نہیں، اگر آپ کو اس کا ریفرنس پتہ ہے. میرا نہیں خیال ہے قرآن کی مجھے دعاؤں میں سے پر نہیں اگر ہے یہ, قرآن کی دعاؤں میں سے نہیں. ہاں، میرا بھی قرآن کی خیال ہے دعاؤں کہ میں سے، ہاں قرآن میں نہیں ہے, ہاں، میرا بھی میں یہی لیکن اس خیال کا ہے. بہرحال ریفرنس ہاں ہو دیکھ لیا سکتا ہے اسے. اگر کسی کو زیادہ بہتر پتہ ہے، لیکن ہاں جی. تو شبنم آپ پھر شیئر کر دیجیے گا ریفرنس تو کے یہ ساتھ نا حدیث کہاں میں پر ہے. نہیں، میں پوچھ رہی ہوں تو یہ حدیث اچھا سے اچھا, حدیث سے ہاں جی پتہ بالکل چلی. بالکل, مصنون دعا ہے, مصنون دعا ہے. جی ٹھیک. کیونکہ جو قرآنی دعائیں ہوتی ہیں نا اس کے اندر حفاظت کی جو سجدے میں دعائیں نہیں ہیں, پڑھ سکتے نا. ہاں جی, سجدے میں وہ نہیں پڑھ سکتے ہم, تو یہ سجدے میں پڑھ سکتے ہیں. ہے تو اسی وجہ سے کہ یہ تو مصنون دعا میں سے مصنون پڑھی جا سکتی گاڑی میں ہے. اور پلان کرنا ہے کہ گھر کے ہر فرد کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی دیکھتی پتہ کوشش نہیں کرنا ہے, اور ان کی غلطیوں پر صبر کرنا ہے. کیونکہ ہوتا ہے کہ باہر والوں کی تو غلطیوں پہ ہم صبر کر جاتے ہیں, لیکن گھر والوں کی غلطیاں برداشت کرنا ہے نا اصل جو ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اصل جو آزمائش ہے وہ ہے اصل. آزمائش یہی ہے کہ آپ گھر والوں کی غلطیوں پر صبر کریں اور ان کو درگزر. اسماء اور افعال دیکھ لیتے ہیں. زوجن کی جمع ازواجن. میڈم اس کا جو سب سے آسان حل ہے گھر کی وہ جو غلطیاں وغیرہ آدمی خاموشی اختیار کر لے, چپ کر روزہ جی رکھ لے, بس چپ کر وہ روزہ وہ رکھ بھی لے تو وہ بھی مشکل کام ہوتا ہے نا, ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے. سب سے مشکل کام. بہت مشکل کام ہے. نہیں، وہ جنرلی ہمارے معاشرے میں خواتین کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے. مگر شاید یہ ایسے صرف ہی ہمارے یہاں ہے، باقی نہیں، لیکن جنرلی ہمارے معاشرے میں یہی ہے. میں ایک جنرل رول کی بات کر رہی ہوں کہ وہ جی. ہم یہ کام خواتین کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. اچھا جی, صحت مند افعال دیکھ لیتے ہیں. نفع, اس نے فائدہ پہنچایا. نفع ینفع, انفع, نافع, منفوع اور نفع. یہ آ گیا آپ کا. ازنا, اس نے اجازت دی. ازنا یا ازنو, اذن, آزن, معزون اور اذن, اجازت دینا سمیہ کے پیٹرن پر. یہ آ گیا آپ کا. ذرہ, نقصان پہنچایا. ذرہ یا درو, درہ, ادرر بھی ہو سکتا ہے اس کا, جیسے زنا کا ازدن بھی بنتا ہے. اور دارن, مدرورن اور درن, نقصان پہنچانا. نقصان کے لیے بھی ضرر کا لفظ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں نا. یہ جو ضرر لکھا ہوا ہے شد کے ساتھ, تو ضرر بھی ہو سکتا ہے نا, اس کو شد کھول دیتے ہیں اردو میں, تو ہم ضرر پہنچانا, کسی کو نقصان پہنچانا. مزید فی میں ہمارے پاس تعلمہ, اس نے سیکھا. تو روٹ لیٹر تو اس کے بھی وہی ہیں, عین لام میم. علمہ, وہ بھی یہی ہے, اس نے جانا. علمہ, اس نے سکھایا. تعلمہ, اس نے سیکھا. یتعلم, تعلم, تعلمن, متعلمن اور تعلمن, سیکھنا. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تعلمہ جو جس نے قرآن سیکھا اور پھر بعد میں سکھایا اس کو. تو سیکھنا سکھانا دونوں چلنا چاہیے ساتھ ساتھ. فرقہ یفرق, فرقہ کا مطلب ہوتا ہے جدائی کرنا, ڈال دینا, مطلب جدائی ڈال دینا, پھاڑ دینا, الگ الگ کر دینا, نکال دینا. فرقہ یفرقو, فرق, مفرقن, فرقن اور تفریقن. تفریق بھی ہم کہتے ہیں نا مائنس کرنے کو, اس کو تفریق کر دیا, اس کو مائنس کر دیا, اس کو نکال دیا, اس کو علیحدہ کر دیا, اس کو جدا کر دیا, سب اس معنی. وَإِذْ فَرَّقْنَا الْبَحْرَ, جب سمندر پھاڑ دیا بنی اسرائیل کے گزرنے کے لیے, جب راستہ بنایا گیا تھا. الحمدللہ اس کے ساتھ ہی ہمارا صفحہ نمبر 15 اے اور بی دونوں پوائنٹرز ہمارے کمپلیٹ ہو گئے, اور آیت نمبر 102 کمپلیٹ نہیں ہوئی, وہ اگلے اشارے میں بھی چلے.
छोटी सी ब्रेक करते हैं और उसके बाद हम इंशाअल्लाह ताला 15A और B की ग्रामर को कंप्लीट करें। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम यू आफ्टर द ब्रेक। आइए शुरू वालेकुम करते हैं। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम, वेलकम शहनाज। अच्छा जी, आज हम जी चलिए तो माशाल्लाह। आइए सबक नंबर 15 या सफ़ा नंबर 15A और B की ग्रामर में आज हम क्या सीखने वाले हैं इसको देखते हैं। नई नई चीज़ें हर दफ़ा सीख रहे हैं, तो आज भी कुछ नया है। और आज हम सीखेंगे लन का इस्तेमाल फेल मुजारे के साथ, और वो सीखेंगे हम 3 हरूफ वाले अफ़ाल, यानी जो हम सुलासी पढ़े थे, हमने सुलासी मुजर्रद, सेहतमंद और कमज़ोर, QC1 और QC2, उन दोनों में जो हमने अफ़ाल पढ़े थे उनके साथ हम लन का इस्तेमाल सीखेंगे। फेल मुजारे की जो असली हालत है वो क्या होती है, जो हम टेबल में पढ़ते हैं। फाला हमारा बेसिक टेबल है, तो उससे हम देखेंगे तो यफलू, यफअलूना, तफअलू, अफअलू, तफअलूना और नफअल, ये है फेल मुजारे की असली हालत। तो जब असली हालत हमें मालूम होगी तभी हम तब्दील शुदा हालत जो है उसको पहचान पाएंगे। अदरवाइज अगर असली नहीं पता होगी तो फिर हम तब्दील शुदा को समझना मुश्किल हो जाता है। और तब्दीली भी हमसे फेल मुजारे में ही कर सकते हैं। फेल माजी में तब्दीली नहीं की जा सकती, ज़ाहिरी तब्दीली नज़र नहीं आती। जैसे आप माजी में कुछ नहीं कर सकते, गुजरे हुए वक्त को लाया नहीं जा सकता, इसी तरह से फेल माजी में भी कोई तब्दीली आप नहीं दिखा सकते। लेकिन फेल मुजारे चूंकि हाल और मुस्तकबिल है, वो किसी हद तक हम उसमें कुछ चेंज कर सकते हैं, तो इसीलिए फेल मुजारे को भी हम चेंज करते हैं। असली हालत इसकी पेश के साथ है, जो टेबल में हम पढ़ते हैं। उसके बाद हमने इसकी दूसरी हालतें देखी, लम, लम्मा और शर्त जो हमने पढ़ा, इन, मन, मा। उसके अलावा जो लाम पढ़े हमने, साकिन लाम था, और उसके साथ हमने 2 और लाम पढ़े थे, तो लामे अम्र, लामे कई या लामे तालील, और लामे, चौथा कौन सा लाम था, तीसरा सॉरी, लामे ताकीद। तो 3 जो लाम पढ़े थे वो ये आते हैं। इन सबको हमने छुरे के साथ रख दिया कि ये छुरे वाले अल्फाज हैं, और छुरे वाले अल्फाज का एक्शन है कि वो फेल मुजारे की आखिरी हरकत जो कि नॉर्मली पेश होती है उसको काट कर जिस्म की सूरत दे देते हैं। वाहिद की सूरत में ये एंड पे हमको जिस्म नजर आता है, जबकि जमा की सूरत में नून गायब हो जाता है और उसकी जगह पर अलिफ आ जाता है, ये जाहिर करने के लिए कि ये जमा है। तो वाहिद की हालत आखिरी हरकत सुकून, और जमा की हालत आखिरी में नून का गायब हो जाना। अब रह गया हथौड़ा। आज हम हथौड़ा उठाएंगे और हथौड़े से आखिरी हरकत को पिचका कर जबर बना। ठीक है जी, तो पेश से पहले सुकून और उसके बाद अब उसको जबर बना दिया जाए। और हथौड़े वाले अल्फाज जो है वो हमने एंड में देखे थे, लन, अन, और लामे तालील जो होता है दी वाला, जिसका मतलब होता है ताकि, और अल्लाह, ये जो अल्लाह लिखा हुआ आपको दिख रहा है, ये जो आपको अन के साथ, सॉरी ये जरा पेंसिल घूम जाती है इसकी, ये जो अन ला लिखा हुआ है ना, दिस इज एक्चुअली अन प्लस ला। जो काम अन कर रहा है वही ये अल्लाह कर रहा है। तो ये दो मतलब 2 अल्फाज इसमें जुड़े हुए हैं, 2 हरूफ, एक अन और प्लस ला। तो इसको अल्लाह लिखा जाता है, और इस पे ये इल्ला से ज़ाहिर है बिल्कुल डिफरेंट है। इसको इल्ला के साथ कंफ्यूज नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये जबर के साथ होता है, तो इसको आप कंफ्यूज कर भी नहीं सकते। ठीक है जी। और इसके बाद हमने ये ताकीद वाला भी देखा था। इंतहाई ताकीद जो थी, लामे ताकीद प्लस फेल मुजारे प्लस नून मुशद्दद या शद वाला नून, ये इंतहाई ताकीद होता है। इसका मतलब जरूर ब जरूर करना, 2 दफा जरूर है, 2 ताकीदें इसमें हैं।
ایک تاکید اس میں آپ کی لام کی صورت میں ہے اور دوسری تاکید یہ نون مشدد کی صورت. اور ہم نے یہ بھی جانا تھا کہ اگر لام کلمہ ہمارا اس پر پیش ہوگی تو یہ جمع کی نشانی ہے. لام کلمہ پہ زبر واحد کی نشانی ہے. لیفعلن کا مطلب ہے وہ ضرور بضرور کریں گے، تو یہ پیش جو ہے یہ جمع کی نشانی تھی، اور واحد کی نشانی لام کلمہ پر زبر ہوتی ہے. لیکن یہاں جو نفعلن ہے کہنے کو تو یہ جمع ہے، لیکن چونکہ یہ بالکل واحد کی طرح ہی لکھتے ہیں ہم، تفعلو افعلو نفعلو ایک ہی طرح سے لکھے جاتے ہیں، اسی لیے اس کے بھی جو لام کلمہ ہے اس پر زبر ہی ہے جمع ہونے کے باوجود. تو یہ تھوڑا سا ایک اس میں ٹوسٹ کہہ لیں آپ اس کے استعمال میں ہے، لیکن یہ سب کو سمجھ آئی ہوئی نا یہ بات؟ جی ذرا کائنڈلی ریپیٹ کر دیجیے. جی ایسا ہے کہ یہ جو انتہائی تاکید والا ہے اس میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ ایک تاکید اس میں لام کے ساتھ ہے، وہ جو لقت میں بھی ہم نے پڑھا تھا لام زبر تاکید کے ساتھ. تو فعل مضارع کے ساتھ جب یہ آئے گا تو فعل مضارع کے شروع میں لام ہوگا اور اینڈ میں اس کے نون شد والا ہوگا. اور فعل مضارع کی حرکت میں ہم دیکھیں گے کہ جو لام کلمہ پہ حرکت ہے، اگر لام کلمہ پہ زبر کی حرکت ہے تو پھر یہ واحد کے لیے ہے، اور اگر لام کلمہ پہ پیش کی حرکت ہے تو یہ جمع کے لیے، جمع کی نشانی ہے. یہ چیز آپ کو سمجھ آئی صدیق صاحب؟ جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. جمع جو ہے اس کی نشانی پیش ہے، کیونکہ یہ کیا تھا نارملی، کیا تھا یہ یفعلونا، تو یفعلونا سے آپ یاد رکھیں کہ یفعلو آئے گا یہاں پر، تو یہ جمع ہے. اور یہ یفعلو سیدھا سیدھا تھا، واحد ہے، تو اس میں زبر سے بتائیں گے. لیکن یہاں پر ایک ایکسیپشن یہ نفعلن آ جاتا ہے، لیکن کیونکہ یہ واحد کی طرح ہی بولتے ہیں نا اس کو، یفعلو تفعلو افعلو نفعلو، اسی لیے اس پہ یہ زبر اس کی نشانی ہے، چاہے جائے کہ یہ جمع ہے اس کے باوجود یہ ایسے لکھا جائے گا. ٹھیک ہے جی، کلیئر؟ جی صدیق صاحب آپ کی یہ بات کلیئر ہو گئی آپ کو؟ جی ٹھیک ہے. چلے شکر الحمدللہ. ایکسکیوز می کائنڈلی یہ نفعلو سے جو نفعلن بن رہا ہے اس میں لام کے اوپر دوسرے لام کے اوپر پیش کیوں نہیں آ رہا ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عربوں نے ایسے ہی کیا. اچھا چلیے پھر جب ٹھیک کچھ کیونکہ نارملی جمع کے اوپر پیش آتا ہے، اس نفعلو پہ ہمیشہ جو ہے زبر کے ساتھ آتا ہے کہ ایک اس کی کو وجہ تو ایسے یہ بھی بھی ہو یاد رکھ سکتے ہیں کہ اس کو ایسے بھی یاد رکھ سکتے ہیں کہ جہاں پہ وہ واو اور نون تھا وہاں پہ پیش آ رہا ہے، جہاں بالکل واو اور نون نہیں تھا وہاں پہ نہیں آ وہاں پہ رہا. پیش نہیں آیا. بالکل ٹھیک کیونکہ ہے. اس کو ہم نفعلو کو بھی ایسے ہی لکھتے ہیں نا، افعلو تفعلو جی جی بالکل کی طرح ہی نفعلو لکھا جاتا ہے، تو اسی لیے وہ بھی افعلنا اور نفعلنا ہو جاتا ہے اس صحیح کے ہے. ساتھ ساتھ میچ کر کے. یعنی اونا والے جو ہیں ان میں دوسرے لام پیش پر آئے پیش آئے گا، اور جو غیر اونا کے ہیں اس میں سے جو ہے پیش کے لام بجائے کلمہ، زبر جی ہی جی آئے گا، زبر ہی آئے گا. ٹھیک زبر آئے. ہے، جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے جی. اب ہم دیکھتے ہیں آگے کیا ہے نیکسٹ پہ. یہ ہم کر چکے ہیں، چھرے والے الفاظ ہم نے کر لیے، اور اس کے بعد ہم نے آج انشاءاللہ ہتھوڑا بھی اٹھائیں گے. اور یہ آپ کے جو 3 حرفی افعال ہیں جن کے ساتھ ہم لن لگا کر سیکھیں گے، QC1 اور QC2 والے ہمارے صحت مند کمزور دونوں کو ملا کر فعلا اس نے کیا، یہ نارمل فعل کی حالت ہے ماضی. اس کے بعد ہم اس کے ساتھ لن لگانا ہے، اور لن ہم کو فعل مضارع کے ساتھ لگانا ہے. تو یفعلو یفعلونا ایک مرتبہ نارمل کو دہرا لیتے ہیں، یفعلو یفعلونا، تفعلو افعلو تفعلونا، نفعلو اور ہیا تفعلو.
اب لن اس کے ساتھ آئے گا، لن نے لگانا ہے اینڈ میں زبر، تو کیا ہو جائے گا لن، جی لن کے ساتھ کیا ہو جائے گا یفعلو کو یفعل یفعلا لن یفعلا، یفعلا اور یفعلونا کیا بن جائے گا یفعلو یفعلو یا بجائے علو، الف آ جائے. نون ہٹ جائے گا الف ہٹ جائے گا، تفعلو سے لن تفعل تفعلا، افعلو سے لن، افعلا تفعل اور افعل تفعلونا سے افعل تفعلو الف تفعلو تفعلو اور لن نفعلو، نفعلو سے نفعلا نفعل نفعلا نفعلا لن نفعلا، اور یہ والی جو ہے لن تفعلو یا تفعلا لن یا تفعلا تفعلا، یا یا تفعلا، ٹھیک ہے، تو یہ تو بہت ہی آسان ہے، کیا اچھا اس خیال ہے؟ میں کچھ لن کے ساتھ اگلا جو ہے اس پہ شد آ رہی ہے اور کچھ میں نہیں آ رہی، جیسے کہاں آ لن رہی ہے شاید؟ یفلا، لن یفلا پہلا ہی وہ تو دیکھیں. جی جی، وہ اصل میں یہ ہے کہ وہ تو جو تجوید کا قاعدہ ہے نا کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد کچھ ایسے حروف آتے ہیں جس میں وہ جسے یرملون کہتے ہیں، یا را میم لام واو نون، یہ جب آتے ہیں تو پھر ٹھیک کیا کرتے ہیں ادغام کیا جاتا ہے، غنہ کیا جاتا ہے، تو یہ وہ والا رول یہاں چل رہا ہے، ادروائز اس پر شد نہیں ہے، ٹھیک لن کی وجہ سے شد نہیں ہے، لن کی وجہ سے ٹھیک شد جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ ملا کے ہم کو پڑھنا ہے اس کے ساتھ، ادغام بالغنہ نہیں یفعل، نہیں یفعل، اور وہ تو پھر آپ دیکھیں، اب ہم اس پر آ جائیں تفعلا پر آئیں گے تو یہاں ہمیں اخفا کرنا پڑے گا، پھر لن افعل آئے گا تو تجویدی رول سے یہاں پہ اظہار حلقی ہوگا، تو وہ اس کے تجوید کے رولس ہیں، جی ٹھیک ٹھیک ہے، جی تو جی ادروائز لن کے ساتھ بہت آسان ہے، جو بھی فعل آپ مضارع دیکھیں اس کے ساتھ آپ اینڈ میں اس کو زبر لگا دیجئے واحد میں، اور جمع میں آپ اس کو نون ہٹا کے واو الف کر دیجئے، اور میننگ اس میں بھی جیسے ہے کہ ابھی جیسے ہم ٹیکسٹ میں بات کر رہے تھے کہ لن جو ہے فعل مضارع کے ساتھ آ کے مستقبل کی نفی کرے گا، پلس اس میں تاکید سٹریس زور پیدا ہوگا، ہرگز نہیں کرے گا، ایک سمپل ہے نا کہ نہیں کرے گا، نہیں ہرگز نہیں کرے گا، بالکل نہیں کرے گا، ایسے اس کا ٹرانسلیشن کیا جاتا ہے، تو لن یفعلا وہ ہرگز نہیں کرے گا، لن یفعلوا وہ سب ہرگز نہیں کرے، تو یہ ہرگز نہیں اس کے ساتھ ہمیں لگانا، کیونکہ ہتھوڑا ہے نا تو زبردستی کہا جا رہا ہے کہ ہرگز نہیں کرے گا، حل یفعلوا نارملی ہم کیا کرتے تھے اس کا آنسر حل یفعلوا کیا وہ کرتا ہے یہ، کیا وہ کرے گا، پھر ہم کہتے تھے نعم یفعلوا یا لا یفعلوا، اور اب ہم نے نیا لفظ سیکھا ہے تو ہم کیا کہیں گے، لن لن کو یفعل استعمال کریں، نہیں لن یفعل لن یفعلا لن لن یفعلا، یفعلا زبر لگائیں گے لن نا آپ، یفعل جی حل یفعلون لن لن یفعلوا یفعلوا نہیں یفعلوا، ٹھیک ہے جی، حل تفعلوا من لن افعل لن افعل لن تفعلوا افعل، ٹھیک ہے، حل سوری تفعلون لن نفعلا لن نفعل ٹھیک ہے جی، اور اس کی جمع کی مثال جیسے ابھی ہم نے کہا کہ واو اور الف رہ جاتا ہے، نون ہٹ جاتا ہے، یہ اسی طرح سے ہے جیسے لم کے ساتھ تھا، لم نے بھی یہی ایکشن کیا تھا، لن نے بھی یہی ایکشن کیا جمع میں، بظاہر ہم کو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ دونوں ایک ہی جیسے لکھے ہوئے اور ہے بھی ایک ہی جیسے لکھے ہوئے، واحد میں سکون تھا اور جمع ایسا ہے لم کے ساتھ بھی اور لن کے ساتھ بھی ایک ہی سے لکھے ہوئے، لیکن ترجمے میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ لم تفعلوا کا مطلب ہے تم سب نے نہیں کیا اور تم سب ہرگز نہیں کرو گے، یہی ٹرانسلیشن ہے نا، تم سب نے نہیں کیا ماضی کے ساتھ، اور لن تفعلوا تم سب ہرگز نہیں کرو گے، لیکن یہ ان آ گیا نا شرط کی وجہ سے، تو پھر ہم ان کے ساتھ جب ہوتا تو ٹرانسلیشن ڈفرینٹ ہو جاتا ہے، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا پھر اگر تم نہ کرو، وَلَن تَفْعَلُوا اور تم ہرگز نہیں کر سکتے، پھر ہم اس کو ایسے ٹرانسلیشن کریں گے، یہ ان جو شرط والا آیا ہے اس نے اس کے ساتھ یہ کام کیا، ٹھیک ہے، ٹرانسلیشن چینج ہو جاتا ہے نا تو کانسیپٹ کے حساب سے، اور بھی مثالیں آئیں گی تو وہ ہم دیکھیں، واحد میں
اثر ڈفرینٹ ہے ہمیں نظر آئے گا. جمع میں بھی اثر تو ڈفرینٹ ہے بٹ دیکھنے میں ہمیں ایک سے ہی لگتا ہے. اور قرآنی مثالیں دیکھ لیتے ہیں. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ، اور جب تم سب نے کہا اے موسیٰ، لن نصبرا، ہم ہرگز صبر نہیں کریں. صبر یصبرو، نصبرو ہوتا ہے، لن کے ساتھ ہو گیا نصبرا، ہم ہرگز صبر نہیں کریں گے علی طعام واحد، ایک کھانے پر. اور اس کی آپ کو مثالیں ملیں گی سورہ کہف میں. بہت زیادہ مثالیں موجود ہیں لم کی اور لن. آپ لوگ دیکھیے گا ان کے ساتھ بھی. یہ میں نے بلکہ پچھلی کلاس کے لیے بیٹھ کے فرائیڈے آ گیا تھا تو فرائیڈے کو ہی ہماری کلاس ہوتی تھی. تو فرائیڈے کو میں جب سورہ کہف پڑھ رہی تھی پیپر پینسل میں نے ساتھ رکھ لیا اور جتنے بھی آتے گئے لن ان حتی وغیرہ جتنے بھی ہم نے پڑھے تھے وہ سب اس میں کافی حد تک موجود ہے. وہ میں نے سارے کے سارے ایک پیپر پہ لکھے اور ان کے ساتھ شیئر. تو وہ میرے پاس پڑا ہوگا، میں آپ لوگ کے ساتھ بھی شیئر کروں گی. تو آپ لوگ بھی جب پڑھیں تو اس کو نوٹ کیجیے. اور ویسے بھی جب پڑھیں اپنی قرات جب کرتے ہیں تو اس میں ضرور ان الفاظ کو نوٹ کر کے لکھا کریں. اللہ سے آپ کی پریکٹس اچھی ہو جائے گی الحمدللہ. ایک مثال اس سے بھی سیکھ لیتے ہیں ہم. سمعا، اس نے سنا، اور لن کے ساتھ آ جائے گا تو نہیں یسمع، وہ ہرگز نہیں سنے گا. نہیں یسمعو، وہ سب ہرگز نہیں سنیں گے. لن تسمع، آپ ہرگز نہیں سنیں گے. لن اسمع، میں ہرگز نہیں سنوں گا. اور لن تسمعو، آپ سب ہرگز نہیں سنیں گے. لن نسمع، ہم سب ہرگز نہیں سنیں گے. لن تسمع، وہ عورت ہرگز نہیں سنے گی. سب کا سنے سنے لکھا ہوا ہے، خاتون کا لکھ دیا ہے وہ ہرگز نہیں کرے گی. تھوڑی سی ٹائپنگ غلطی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، تو رول تو وہی ہے، ایسے ہی چلنا ہے. آپ نے تصور کیجئے کہ ہم بری بات سننے کے بارے میں بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو حل یسمعو، لن استعمال کر کے اس جواب دیجئے. حل لن یسمعو، یسمع، لن یسمع، ٹھیک ہے. حل یسمعون، لن يسمعوا، لن يسمعوا، اسمعو. يسمعوا، يسمعوا، ہاں. حل تسمعو، لن اسمع، لن اسمع، لن اسمع، اسمعوا، اسمع، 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 حل تسمعون، لن لن نسمعوا، نسمع، نسمع، لن نسمع. نسمعوا، لن تسمعوا، تسمعون ہے نا، نسمعوا، ہاں جی، نسمعو، نسمع، نسمعو، نسمعوا، اسمع، سوری، نسمع. نسمع. نسمع، لیکن یہ ایکچولی بک میں انہوں نے نا نسمع لکھا ہے، اس لیے بھی شاید کنفیوژن ہو رہا ہے. کہاں پہ لن کے ساتھ؟ ہاں جی، حل لن تسمعون کا جواب دیا ہوا ہے لن نسمع. غلط ہے، صحیح کرنا ہے اس کو. ہاں، لن نسمع. میں نے نسمع بھی ابھی نہیں ہو سکتا نا. بولنے ہاں کے بعد دیکھا کہ یہاں نسمع لکھا ہوا ہے. جی، کریکشن اس کی کرتی یہ ہوتی ہیں، مسٹیکس ہوتی ہیں. اب آ جائیں کمزور پر. ٹھیک ہے، کمزور میں تھوڑی سی چینج آ جاتی ہے. ہم نے جیسے لم کے ساتھ دیکھا تھا، یقولو سے لم کے ساتھ کیا بن گیا تھا؟ وہ لم یقل، لم یقل ہو گیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ دو ساکن ایک ساتھ آ رہے تھے. لیکن یہاں اب ایسا کچھ سین نہیں ہے. یقولو ہے تو ہو جائے گا لن یقولا، کیونکہ حرکت کو ہٹانا نہیں ہے. یقولا. تو جب ہم ہٹا رہے تھے تو ہٹانے کی صورت میں تھا کہ لام ساکن ہو گیا، واو آلریڈی ساکن تھا، دو ساکن ایک ساتھ نہیں چلتے. تو ایک ساکن کو جانا پڑا اور کمزور والا ساکن بھی گیا اور کمزور حرف بھی چلا گیا، تو لم یقل رہ گیا تھا. لیکن لن نے کچھ نہیں کرنا ہے، نہ کچھ ہٹانا گرانا نہیں ہے، سمپلی حرکت کو چینج کرنا ہے. تو وہ ایز اٹ از ہی رہے گا، یقولو سے یقولا بن جائے گا. اور جمع میں تو یقولو جمع کا تو وہی روپ ہے، اس میں کوئی چینج نہیں آئے گا. اور ترجمے میں آپ کریں گے ہم جو بھی ہے ہرگز نہیں کرے گا، ہرگز نہیں سنے گا، ہرگز نہیں مارے گا، ہرگز نہیں کھولے گا. ہر بات کو ہرگز نہیں ہرگز نہیں سے ہم کو بتانا ہے جب لن آ جائے. حل یقولو، لن يقول، لن يقول، نہیں لن یقول، یقولا، لن يقول،
यकूला, ठीक है जी। हल यकूलूना, नहीं लन नहीं यकूलू यकूलू तो हल तकूलू, लन तकूला लन अकूला लन अकूला नकूला, अकूला हल तकूलूना, लन लन नकूला नकूला हाँ, नकूला लन नकूला लन नकूला। एक मिसाल देख लेते हैं। व अन्ना ज़नन्ना अन लन तकूलल इंसु वल जिन्नु अलल्लाहि कज़िबा। व अन्ना, और ये के अन, अन्ना प्लस ना है, ये अन प्लस ना, और ये के ज़नन्ना, ज़न्ना यज़ुन्नु से ज़नन्ना, हमने ये गुमान किया, अन के लन तकूला, हरगिज नहीं कहेंगे, हरगिज नहीं कहेंगे, क्या नहीं कहेंगे, अल इंसु वल जिन्नु अलल्लाहि कज़िबा, इंसान और जिन्नात अल्लाह पर झूठ नहीं कहेंगे, हरगिज नहीं कहेंगे। और ये ऐन युत्रकू, ऐन यकूलू, देखेंगे अन के साथ आ रहा है ना, जी जी पर लन के साथ था, यहाँ अन के साथ आ गया। हाँ तरा का यतरुकू से ये मजहूल है, युत्रकू, युत्रकू युत्रकूना ऐसे हो जाएगा ना। तो ऐन युत्रकू, अन की वजह से इसका जमा था, तो युत्रकूना का नून गिर गया, युत्रकू रह गया। इसी तरह से यकूलूना जमा था, उसका भी नून गिर गया और अलिफ रह गया। ये टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है कि नून गिर गया, कोई लफ्ज जब हटा दिया जाता है, रिमूव कर दिया जाता है, तो उसको कहते हैं कि जी वो गिर गया में। अदरवाइज वैसे जो टेक्निकल बात है वो ये कहते हैं कि हजफ हो गया, हज़फ हो गया। हजफ हो गया, मिट गया, हट गया, जो भी आप समझ, नजर नहीं आ रहा, बस गायब कर दिया। आमन्ना, हमें मान लाए, वहुम ला युफ्तनून, और न वो ईमान मतलब आजमाए नहीं जाएंगे। अच्छा जी, अब तीन हरूफ वाले कमजोर अफाल को देख लेते हैं। सेहतमंद के साथ तो बहुत आसान होता है, सिंपली आपने जबर लगाया और जमा में आपने नून को निकाल दिया और उसके बाद आपका लफ्ज तैयार है। कमजोर के साथ थोड़ा सा डिफरेंट हो जाती हैं चीजें। अता को हम देख लेते हैं। अता का मतलब है वो आया, अगर वो कुछ लेकर आता है, जिस चीज के साथ वो आता है तो उसके साथ बा लग जाता है। अता बी किताबिन, वो एक किताब के साथ आया, यानी कि वो एक किताब लाया। तो बी के साथ होगा तो लाया, और बगैर बी के होगा तो आया। अता के साथ फिर मुजारे बनता है याती, अता याती, यातूना, ताती, आती, तातूना, नाती और ताती। लम ने कैसा किया था इसके साथ, लम की हम मिसाल सामने रखेंगे तो हमें आसान रहेगा हमारे। लम में क्या था, याती, जाती ऐसे था ना। लम ने आखिर में सुकून दिया, आखिर में ऑलरेडी सुकून है, कमजोर हर्फ है, ये हट गया, तो पीछे हमारे पास बचा लम याती, और हम इसको ऐसे लिखेंगे लम याती। जमा तो हमने यातू ऐसे ही लिखना है जैसे आगे लिखा हुआ आएगा, लेकिन लन ने क्या करना है, लन इसके साथ आखिरी हरकत को जबर करे, तो क्या बन जाएगा, लई, नहीं यातिया, लई जाती यातिया, या, यातिया, क्योंकि वो या है ना, तो नहीं जबर। बिल्कुल आखिर में हमको जबर लेकर आनी है, वो हम लेकर आ जाएंगे आराम से, कुछ हटाने की कुछ गिराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नहीं यातिया, और जमा में होगा तो नून हट जाएगा, जैसा लम ने किया था वही एक्शन यहाँ पर नजर आएगा। ताती से हो जाएगा लन तातिया, आती से हो जाएगा लन आतिया, तातुना लन तातु हो जाएगा, और नाती जो है वो लन नातिया, और ताती जो है वो लन तातिया हो जाएगा। तातिया बिल्कुल, तो हरगिज नहीं का मीनिंग लिख देता है। हल यंजुरूना, क्या वो इंतजार कर रहे हैं, इल्ला मगर, अन तातियाहुम, देखें के आ जाएं उनके पास, अल मलाइकतु फरिश्ते, औ यातिया, या आ जाए, रब्बू का तुम्हारा रब, औ यातिया बादु आयाती रब्बी का, या आ जाए अल्लाह ताला की कुछ निशानियां। तो जब कभी दो अल्फाज के दरमियान वाव
वा का वर्ड आता है तो और होता है, और वो वा जो है वो कनेक्टिंग वर्ड होता है बिटवीन द फर्स्ट एंड द सेकेंड वर्ड, तो दोनों एक जैसे होते हैं। इसी तरह से औ जो है ये भी एक कनेक्टिंग वर्ड है, औ से पहले वाला औ के बाद वाला एक से ही होते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास औ से पहले एक है, सॉरी, औ से पहले हमारे पास ये तातिया था अन के साथ। अब यहाँ पर अन नहीं लिखा हुआ है, देखिए अन मौजूद नहीं है, लेकिन ये औ बता रहा है कि इसके साथ बाद आने वाला जो है ये इस पर जा रहा है, इस पे इसके साथ कनेक्टेड है। ये वाला जो याति है ये भी इसी अन के साथ कनेक्टेड है, ये औ ने हमें बताया। ठीक है, ये तो औ तो डॉक्टर दोबारा से रिपीट कर देंगी? जी अच्छा, कुछ वर्ड्स कनेक्टिंग होते हैं, जैसे कि एक वर्ड होता है वाओ, जमा मतलब और के लिए जो आता है, क्योंकि हमारे पास जो भी फर्स्ट एक वर्ड होता है एक सेकेंड वर्ड होता है, तो दिस वा इज कनेक्टिंग बिटवीन दीज टू। तो इस पे जो हरकत होती है, जो भी बात होती है वो इसके साथ कनेक्टेड होती है। अगर इस पर जो हरकत है इस पर भी वही हरकत हो। ये जो चीज है, अगर ये इसम है तो ये भी इसम होगा, ये फेल है पहला तो ये भी फेल होगा, तभी ये आपस में कनेक्ट हो। इसी तरह से औ भी एक वर्ड है जो कनेक्ट करता है। अब यहाँ पर अंतातिया लिखा हुआ है, उसके बाद कनेक्ट कर रहा है औ इस जातिया को इस अन से, दोबारा से अन नहीं लिखा हुआ है ना, तो हम इसको ऐसे कह सकते हैं इल्ला अन तातियहुम अल मलाइकतु। अगर औ नहीं हो तो फिर यहाँ पर अई यातिया होगा, रब्बु का अई यातिया बादु आयातिया। तो वो पूरा लिखने के बजाय औ से जाहिर कर दिया जाता है कि ये कनेक्ट हो रहा है इसी के साथ। ये दोनों औ जो है, औ के बाद आने वाले जो फेल हैं, ये इन सब का कनेक्शन इसी अन की वजह से इस पर जबर है, ठीक एक है, ये अन सिर्फ इस्तेमाल आओ किया गया है। और औ के साथ है जी या इसके अलावा और भी कुछ ऐसे ही नहीं हर्फ? नहीं, औ के बाद जो है ना हम अन नहीं लिख रहे हैं ना, जी अन की बिल्कुल, बजाय औ लिख लिया है। जी जी जी। नहीं मेरा एक सवाल है जी जी कि हम जब हम अन पढ़े थे तो अन के साथ तो हमने या ती पढ़ा था ना। क्या चीज? जब हम ये तब भाई हम लन पढ़े ना तो लन में हमने कहा कि आखिर में जबर लगेगा, हम्म, तो अन के साथ तो हमने जज़म पढ़ी थी। इन के साथ पढ़ी नहीं थी। हाँ इन के साथ जज़म पढ़ी थी, ठीक है। लन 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 अन अन लन हत्ता, अन अल्लाह और ली के साथ हमने जी जबर पढ़ी थी, ठीक जबर है। कर, इन के साथ हमने जज़म कर, अन के साथ हम जबर देते। ठीक है जी, सबको क्लियर हो गई ये बात? जी हाँ, जजाकल्लाह खैरा। ठीक है जी, चलो और देखते हैं। ये नहब के असबाक दोबारा से नजर आ रहे हैं हमको, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा सबक नंबर 15 का ए सेक्शन का ग्रामर जो है ये कंप्लीट हुआ। अब चलते हैं हम बी की तरफ, और बी में भी आज हम यही लन को ही कंटिन्यू करेंगे मजीद फी अफाल के साथ। तो आज हम मतलब लन पढ़ते पढ़ते इसमें एक्सपर्ट हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। आप लोगों को मुश्किल तो नहीं लग रहा है ना ये अभी तक? जी नहीं। आसान है ना, बस एक रूल याद कर लें कि करना क्या है, होना क्या है, उसके बाद फिर लायक वो लोगों आसान को रहता नहीं मुश्किल लग रहा। है। जी नहीं लायक मुश्किल लोगों नहीं है, को लेकिन मुश्किल। आपने जो वो दूसरी वीडियोस भेजी है ना, अगर उनको भी एक दफा सुने ना, उसमें बहुत अच्छा एक्सप्लेन हुआ हुआ ये। चलिए मैं मुझे तो कोशिश उससे बहुत, करूँगी मैं। नहीं मुझे उससे बहुत फायदा हुआ, मतलब दो तीन तरह से सुन लेता है ना बंदा, तो मुझे तो जी उससे जी, बहुत फायदा हुआ। वैसे मैं बाद दफा होता है ना कि जो सुनने वाले होते हैं ना उनके क्वेश्चन पे भी चीज डिपेंड करती है। हाँ जी। क्वेश्चन जैसा कोई करता है फिर उसी हिसाब से हो जाता है। मेरे पास तो वही मटेरियल होता है बताने का, लेकिन एक एक क्वेश्चनिंग से डिफरेंस आ जाता है कि किसी का नहीं कोई उसमें क्वेश्चन ऐसा होता है उसमें हाँ उसको। उसमें क्वेश्चंस भी काफी हैं और उससे बहुत बात समझ आती है। मैंने उसमें से एक वीडियो सुनी है तो उसमें बहुत समझ आती है। अच्छा, वो क्लास भी बहुत बड़ी थी ना, तो उसमें सवाल भी बहुत करते थे वो लोग। तो तकरीबन आई थिंक 42-44 लोग थे क्लास।
बोलते तो उसमें से कम ही थे, लेकिन जो बोलते थे फिर वो वही बोलते थे। चलें जी, बी के साथ ग्रामर वही लन है, हमने अभी पढ़ा, इसी के रिवीजन आ रही है। आगे देखते हैं मजीद फी अफाल के साथ। अब करते हैं सेहतमंद और कमजोर दोनों तरह के, इसमें देख लेंगे। असलमा हमारा बड़ा फेवरेट फेल है, इसको हम हर जगह ले आते हैं। जब भी कुछ करना होता है, मजूल करना होता है तो असलमा, और दूसरी तरह से करना है तो असलमा। लम के साथ भी हमने असलमा किया, अब हम लन के साथ भी असलमा ही कह देते हैं। असलमा से युस्लिमू, युस्लिमूना, तुस्लिमू, मुस्लिमू, तुस्लिमूना, मुस्लिमू और हिया तुस्लिम। लन क्या करेगा, युस्लिमू को क्या बना देगा, युस्लिमा। मंसूब मुस्लिमा, कर दिया। ठीक है। और उसके बाद युस्लिमूना को तो युस्लिमू करना है, तुस्लिमू से लन तुस्लिमा, तुस्लिमा। मुस्लिमा, ठीक है, ये तो ठीक है। और इसी तरह से लन मुस्लिमा, लन मुस्लिमा, लन मुस्लिमा, जबर लगाना है आपको। क्योंकि जो सही अफाल होते हैं ना, या जो मतलब जिसे कहते हैं सेहतमंद वाले, उसमें कोई चैलेंज नहीं होता, वो तो आसान होता है कि उसमें आपने उसको सिर्फ हरकत को चेंज करना है। चैलेंज थोड़ा सा आ जाते हैं जो कमजोर हों या डबल वाले हों या थोड़े से डिफरेंट टाइप के हों, उसमें थोड़ा सा ट्विस्ट आता है। अभी और भी हम देख लेते हैं, और हरगिज नहीं, हरगिज नहीं इसमें हम इसके मीनिंग में डालेंगे। अरबी बोलचाल से देखते हैं, हल युस्लिमा, हल लन युस्लिमा से क्या युस्लिमा, होता लन लन युस्लिमा, युस्लिमा, मुस्लिमा, है? हाँ, हल युस्लिमूना, लन नहीं युस्लिमू, मुस्लिम, नहीं युस्लिमू। हल तुस्लिमा, नहीं लन लन उस्लिमा, मुस्लिमा, लन उस्लिमा। हल तुस्लिमूना, मुस्लिम, लन मुस्लिम, लन तुस्लिमा, मुस्लिमा, लन मुस्लिमा। मुस्लिमा, जी। ठीक है। और अन, लन, हत्ता, ये सब एक ही तरह आते हैं, मतलब फेल को ये है, यही हरकत है। काला, उसने कहा, लन उर्सिला, मैं हरगिज नहीं भेजूंगा, हूँ उसको, माकुम तुम्हारे साथ। ये याकूब अलैहिस्सलाम के पास जब उनके बेटे आए थे ना कि इसको हमारे साथ भेज दें, तब उन्होंने कहा था कि लन उर्सिला, लन उर्सिला हूँ माकुम, मैं इसको हरगिज तुम्हारे साथ नहीं भेज। अगर देखते हैं हत्ता की कोई मिसाल है तो ये रहा। लन तनालुल बिर्रा, तुम हरगिज नहीं पहुंचोगे, दोनों आ गए यहाँ पे, लन भी जी। आ गया, हत्ता भी आ गया। लन तनालुल बिर्रा, तुम हरगिज नहीं पहुंचोगे नेकी को, हत्ता तुनफिकू, यहाँ तक कि तुम खर्च करो, मिम्मा तुहिब्बून, जिससे तुम मोहब्बत रखते हैं। तो इन दोनों ने एक ही काम किया है, लन ने भी और हत्ता ने भी। ये अदरवाइज क्या था, तनालूना, नाला, नाला यनालू, नाला या नालू, नाला या नालू, जी। इसका मतलब होता है वो पहुंचा, वो कामयाबी को पहुंचा, उसने फतह किया, इस मानों में भी आता है। और उसने हासिल किया, इस मानों में भी आता है, नाला या नालू। और इससे इस्मुल फाइल बनता है नाइलुन। अक्सर लोगों ने बच्चों के नाम नाइलुन रखे हैं, वो इससे है। और इसी का मुन्नस है नाइलातुन, इसे नाइला, नाइला कहते हैं। मैं जब पहले बच्चियों के नाम सुनती थी नाइला, तो मुझे ये पता था कि खाना काबा में बुतों, जो बुत थे उनमें से किसी का नाम नाइला था। जी। तो आई यूज टू वंडर कि ये नाइला तो बुत का नाम था, ये लोग बच्चियों के नाम कैसे रख देते हैं बुत के नाम का। तो ये तो बाद में जब थोड़ी सी अरबी अरबी पढ़ी तो पता चला कि ये वो नाइल और नाइला है। और किसी ने बच्चे का नाम रखा तो उन्होंने पूछा कि जी बच्चे का नाम नाइल रखा है, तो बच्चे की दादी ने कहा कि वो तो दरियाए नील को नाइल कहते हैं अंग्रेजी में, तो इन्होंने बच्चे का नाम क्या रख दिया है। तो फिर मैंने उनको बताया कि नहीं जी ये अरबी के, उन्होंने कहा कि नहीं जी इसका मतलब है पता करने वाला। मैंने कहा नहीं, एक मीनिंग बनता है नाइल से, और नाइल यहाँ से आया है अरबी का वर्ड। तो यही है इसमें, तनालू, तनालूना जमा है तो लन तनालू, तुम सब हरगिज नहीं पहुंचोगे बिर्रा नेकी को। हत्ता, हत्ता ने भी यही किया,
کہ तुनफिकूना से तुनफिकू कर दिया। और हत्ता के बारे में एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि हत्ता हरफे जर भी है। हत्ता के दो एक्शन है। हत्ता जब इसम के साथ आएगा तो ये इसम को जेर दे देगा। हत्ता जब मुजारे फेल के साथ आएगा तो ये फेल मुजारे को जबर देगा। और मिसाल आप इसकी मुजारे के साथ तो जब ये नजर आएगा आपको तो आपको खुद ही समझ आ जाएगी। इसम के साथ इसको आप याद रख सकते हैं, सूरह कदर की जो आयत है, या हत्ता, आगे क्या है? मतलाई फज्र। मतलइल फज्र। मतलाइल फज्र, या हत्ता मतलाइल फज्र। तो हत्ता हरफे जर की तरह एक्ट करता है, हरफे जर ही है एक्चुअली। और इसके बाद इसम होगा तो वो जेर के साथ होगा, फेल होगा तो जबर के साथ होगा। मैम जी नाज फातिमा। ये जो आप इसका तर्जुमा बता रही हैं हरगिज नेकी नक को नक पहुंचोगे, लेकिन बुक के अंदर जो लिखा है, यहाँ लिखा है तुम हरगिज भलाई ना पाओगे इस वक्त तक जब तक तुम खर्च ना करो अपनी पसंदीदा चीज। एक ही तो बात दोनों है, के मीनिंग एक ही है, एक ही बात है, एक ही बात है। थैंक्स। इम्मा तोहिबून, यहाँ तो वर्ड से ट्रांसलेशन हुआ है ना, तोहिबून। अहब्बा युहिब्बू, अहब्बा उसने पसंद किया, युहिब्बू वो पसंद करता है, तोहिब्बू तुम सब पसंद करते हो या तुम सब मोहब्बत करते हो। तो पसंदीदा चीज ही से मोहब्बत की जाती है। सही, थैंक ठीक है, जी। मीनिंग वही है। आप नेकी, क्योंकि बिर का मतलब जो है ना, एक्चुअली बिर का मतलब नेकी है। बर्रा या बिर, नेकी। तो भलाई लेकिन समझ वैसे तो समझते फिर नाला का मतलब वो आप उसने पहुंचाया या पहुंचाना उसमें पहुंचा, आएगा ना। पहुंचा, वो अच्छा वो पहुंचा तो पहुंचा, नाइल होगा पहुंचने वाला। पहुंचने वाला। हाँ तो अच्छा, नाम में मतलब कोई बहुत ज्यादा मीनिंग नहीं है इसलिए पूछ रही थी। पहुंचने वाला, कामयाबी को पहुंचने वाला, फतह को पहुंचने वाला, किसी चीज को हासिल करने वाला, ये सारे मीनिंग इसमें से निकल। चलिए ये हो गया। अच्छा मैम, ये जो ये हत्ता का हर्फ जर आपने थोड़ा किया है कि इसम जी, के साथ आएगा तो क्या उसकी तब्दीली होगी, और फेल के साथ आएगा तो क्या, ये जरा दोबारा repeat कर दीजिए। हत्ता, हत्ता इसम के साथ भी आता है, फेल के साथ भी आता है। जब इसम के साथ आएगा तो ये इसम को जेर दे देगा। जैसे ठीक हिया हत्ता मतला इल फज्र, मतला इसम है ना, तो मतला के नीचे जेर आ। लेकिन हत्ता जो है वो फेल मुजारे के साथ जब आएगा तो उसको एंड पर जबर वाली हालत देगा। अगर ये वाहिद होता तुनफिकू तो होता हत्ता तुनफिका, क्योंकि हत्ता के लिए कहा जाता है कि हत्ता के अंदर अन छुपा हुआ होता है। अब देखें ना, हम पहले तो हमें सामने की चीज नजर नहीं आती थी लिखी हुई, अब हम अंदर से छुपा हुआ भी निकाल रहे हैं। जो नहीं नजर आ रहा, जो नहीं लिखा हुआ, हम उसको भी पकड़ रहे हैं। तो हत्ता में कहा जाता है कि अन छुपा है, उस अन की वजह से इसमें जबर भी आई है और जमा की सूरत में नून भी गया है। तो अभी आप अन को छोड़ेंगे, छुपा है नहीं छुपा है, अभी आप हत्ता ही याद रखें। ये हत्ता के बाद फेल मुजारे जो है वो जबर होगा वाहिद में, और जमा के अंदर नून चला जाए। ये फेल मुजारे के साथ है। इसम जो है उसको वो जेर दे। ठीक है जी, क्लियर? जी ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। यस मैम। अच्छा, अब मजीद फी सेहतमंद फेल को देख लेते हैं। इसके साथ अब लन लगाते हैं इख्तलाफा के साथ। इख्तलाफा यख्तलिफु, लन आएगा यख्तलिफु के साथ तो क्या बन जाएगा? चलें बगैर टेबल देखे करते हैं। लन यख्तलिफा, यख्तलिफा। और जमा में तो यख्तलिफु सीधा हो जाएगा, तख्तलिफु हो जाएगा, तख्तलिफा। तलिफा। तख्तलिफा बन जाएगा। बिल्कुल, लन लगाते जाएं और जबर अपने उसके साथ साथ। ठीक है? तसव्वुर कीजिए कि हम अल्लाह की किताब में इख्तिलाफ के बारे में बात कर रहे हैं। तो क्या वो इख्तिलाफ करता है या करेगा? हल यख्तलिफु, लन यख्तलिफा। हरगिज नहीं करेगा। ठीक है। और इसके बाद हल यख्तलिफूना,
لن نہیں یختلفوا یختلفو هل تختلفوا لن اختلف لن لن اختلف أختلف اختلف هل تختلفون لن لن نختلف نختلف أختلف. اچھا یہ مزید فی جو صحت مند والے تھے یہ سب کو سمجھ آ گئے نا. اسلمہ سے یسلمو کو ہم نے لن یسلمہ کر لیا جی تو یختلفو سے یختلفہ ہو گیا. آخری حرکت کو آپ نے زبر دینا ہے. مزید فی کمزور کو دیکھ لیتے ہیں. کمزور ہمیشہ تھوڑا سا چیلنجنگ ہو جاتے ہیں کبھی کبھی. آتا عطا سے ہم نے پہلے کیا اب ہم آتا سے کریں گے. آتا اس کا مظاہرے کیا ہوتا ہے؟ یوتی یوتی آتا یوتی ٹھیک ہے. اب کیا بن جائے گا؟ یوتی کیا ہو جائے گا؟ جوتیا لن یوتیا یوتیا ہو جائے گا. یوتیا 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 نہیں بولنا ہے یوتیا. یوتیا ٹھیک ہے. یوتیا جیسے یوتیا یوتونا تؤتیا توتیا توتو لن کے ساتھ آئے گا تو پھر اسی طرح سے لن نؤتیا اور لن تؤتیا. وہ ہرگز نہیں دے گا سب ہرگز نہیں دیں گے. ہرگز نہیں اس کا میننگ کے ساتھ آ جائے گا. کائنڈلی مائک آپ لوگ بند رکھیں پھر مائک کھلے ہوتے ہیں نا پھر زوں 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 ہوتی رہتی. اچھا جی یہ ہو گیا. اب تصور کیجیے ہم رشوت دینے کے بارے میں بات کر رہے ہیں. مثال کی رشوت دینے کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو وہ ہرگز نہیں دے گا. ٹھیک ہے. حل یؤتی کیا ہو جائے گا؟ نہیں یوتیا نہیں یؤتیا. حل یؤتونا نہیں یوتو نہیں یؤتو. حل تؤتی بن جائے گا حل اوتیا اوتیا. حل تؤتونا لن نوتیا لن نؤتیا. ٹھیک ہے. اب قرآنی مثال ہم دیکھ لیتے ہیں یہاں پر. ما کانا لبشر نہیں ہے کسی بشر کے لیے کسی انسان کے لیے کسی آدمی کے لیے ان یؤتیہ کہ دے اس کو اللہ اللہ دے الکتاب والحکم والنبوت کہ اس کو کتاب دے اس کو حکمت دے اس کو نبوت دے. ثم پھر یقول للناس پھر وہ لوگوں سے کہے کونو ہو جاؤ عبادن بندے لی میرے لیے من دون اللہ اللہ کے علاوہ. تو ماں کانا بشرین اس کو تو چھوڑیں آپ. ان سے آپ دیکھیں کہ ان لن اور حتیٰ نے زبر دینا تھی تو ان کے بعد یہ یوتیا کی زبر آ گئی. ٹھیک ہے. اور ثم بھی ون آف دوز کنیکٹنگ ورڈز ہے. جیسے ابھی پہلے ہم نے کہا کہ ایک ہم نے وا دیکھا ایک ہم نے او دیکھا اور ثم بھی ایسا ہی ورڈ ہے جو کنیکٹ کرتا ہے دو ورڈز کو. ایک فا ہوتا ہے یہ بھی یہی کام کرتا ہے. اور بھی ہیں لیکن جو جو آتا جائے گا ہم اسی طرح سے اس کو ٹیکل کرتے جائیں گے. این یوتیا اور ثم یقولا. اب یہ یقولو ہونا چاہیے تھا نا لیکن یہ یقولا ہے. یہ یقولا کیوں ہے؟ اس ان کی وجہ سے. اور ہمیں پتہ کیسے چلا کہ یہ ان کی وجہ سے یقولا ہے؟ اس ثم نے ہم کو بتایا کہ ثم کے بعد آنے والا فعل ثم سے پہلے آنے والے فعل کی طرح ہی ہے. اسی طرح سے واہ ہو یا او ہو جو پیچھے ہم نے مثالیں دیکھی تھی اس میں ایسی تھا. ٹھیک ہے. یہ بات آپ کو ٹھیک ہے سمجھ آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے جی. اور کسی کو کوئی مطلب نہیں سمجھ میں آئی تو بتائیں دوبارہ ہم اسے ابھی یہیں پر کر لیتے ہیں. سمجھ آ گئی آ گئی جی. جی مس ایک بار ایک تھوڑا دفعہ سا ایک دفعہ ریپیٹ کر دیں ذرا ریپیٹ تھوڑا کر سمجھنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. دیکھیں کچھ ورڈز ہوتے ہیں جو کنیکٹنگ ورڈز کہلاتے ہیں. تو دو ورڈز کے درمیان آ جائیں گے دو سینٹینسز کے درمیان آ جائیں گے اور وہ آپس میں کا اس سے تعلق بن جاتا ہے. جیسے وہ ہے اور یہ اور وہ جیسے ہم کہتے ہیں نا اے اور بی اور سی. یہ اور میں اردو والا بول رہا ہوں. اے اور بی اور سی اور ڈی ایسے کرتے اور کرتے ہیں. اسی طرح سے یہ جو او ہے یہ انگریزی والا اور ہے یا یہ یا وہ
یا اے کریں یا بی کریں یا سی کریں یا ڈی کریں، اسی طرح سے. پھر ثم ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے پھر اے، پھر بی، پھر سی، پھر ڈی، ایسے کر کے پھر کرتے رہتے ہیں. تو وہ جو دو کے درمیان یہ آتا ہے، اسی طرح فا ہے، تو دو ورڈز کے درمیان یہ آپ کے آ رہا ہے نا، یہ بھی جو بھی ورڈ ہے، تو یہ دونوں آپس میں کنیکٹنگ ہوں گے. اس کی وجہ سے یہ کنیکٹنگ ورڈ ہے، ان دونوں کو کنیکٹ کر رہا ہے، 1 کو اور 2 کو آپس میں. یہ آگے کتنے بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، بہت سارے بھی ہو سکتے ہیں، مور دین 2، مور دین 3. تو یہ کنیکٹ کر رہے تھے آپس میں. تو یہ جو پہلا اور دوسرا ورڈ ہوتا ہے، یہ کنیکٹنگ ورڈ سے پہلے اور بعد میں یہ آپس میں ایک سے ہوتے ہیں. اس کنیکٹنگ ورڈ کی وجہ سے یہ دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں. اب یہاں پر تو یہ یوتیا کے ساتھ ان آ گیا، یہاں یقولا کے ساتھ ان نہیں لکھا ہوا ہے، ثم بتا دیا کہ پھر. تو یہ ان جو ہے یہ ہم نے سمجھنا ہے کہ یقولا کے پیچھے ان ہے، جو ہمیں سما نے بتایا کہ یہاں پر بھی ان تھا. اردو میں بھی جب ہم بات کرتے ہیں تو بعض دفعہ ایک ہی بات کو بار بار اگر ایک ہی جملہ کہا جائے تو پھر وہ بار بار وہی الفاظ دہرائے جائیں تو وہ پھر مزہ نہیں آتا نا، مونوٹنی سی ہو جاتی. تو ایک دفعہ بتا دی گئی بات، پھر کہتے ہیں اچھا پھر ایسا ہوا، پھر یوں، پھر یوں، پھر یوں. تو یہ وہی بات ہوتی ہے عربی میں. جی نعیم بھائی، آپ ٹھیک ہے؟ جی جی ٹھیک ہے جناب. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا آئی گیس رضوان بھائی آپ نے پوچھا تھا نا دوبارہ کے لیے؟ جی جی آ گیا سمجھ آ گیا. سمجھ آ گیا؟ چلے ٹھیک ہے، الحمد للہ. تو یہ ہمارا فعل مضارع والی تبدیلی والا چارٹ دوبارہ سے آپ کے سامنے، تاکہ آپ سے دوبارہ دیکھ لیں. ایک نظر میں دیکھتے ہی سب سمجھ میں آ جائے کہ کون کون سی تبدیلیاں آ رہی ہیں فعل مضارع میں. شروع میں بھی ہم نے چارٹ دیکھا تھا. اصلی حالت فعل مضارع کی پیش کے ساتھ ہے. اس کے بعد چھرے والے الفاظ جو تھے ہمارے لم، لما اور لا ناہیہ. شک کے الفاظ تھے ان، من، ما. اس کے علاوہ لام امر اور دوسرا کون سا لام تھا؟ لام امر کے ساتھ، لام ٹھیک ہے. تاکید. نہیں وہ تو آگے آئے گا. لام امر یہاں پر صرف لام امر ہے. لام امر جو ہے وہ زیر کے ساتھ ہوتا ہے اگر اس سے پہلے وا اور فا نہ ہو. اگر وا اور فا یوزلی ہوتا ہے اس کے ساتھ تو فل اور ول ہو جاتا ہے. اور اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں چاہیے کہ جو بھی فعل ہے وہ کیا جائے. تو یہ چھرے والے ہیں جو کہ جزم دیتے ہیں. پھر ہتھوڑے والے تھے جو کہ اینڈ پہ زبر لاتے ہیں، آج ہم نے وہ کیے. اس میں ہے لن، ان، حتی، اللہ جو کہ ان پلس لا ہے، اور لام کئی یا لام تعلیل. لام کئی اور لام تعلیل اور لام امر یہ زیر کے ساتھ ہوتے ہیں. اگر لام امر اکیلا ہوگا تو زیر کے ساتھ ہوگا، اور و اور فا کے ساتھ ہوگا فل اور ول کر کے ساکن ہو کر آئے. لام کئی ہمیشہ زیر کے ساتھ ہوگا، تاکہ کا میننگ دے گا. اور ہم نے پہچاننا کیسے ہے کہ اگر لام امر زیر کے ساتھ آ رہا ہے اور لام کئی ہے تو کیسے پہچانیں گے؟ کون بتائے گا ہینڈ ریز کر کے؟ How will you differentiate between لام امر and لام کئی اگر لام امر زیر سے آ رہا ہے؟ مضارع کی آخری حرکت سے. مضارع کی آخری حرکت سے کیا ہوگا؟ ایک میں جزم ہوگی اور ایک میں زبر ہوگی. کس میں جزم ہوگی، کس میں زبر ہوگی؟ جو آپ کا پہلا والا ہے چھوڑے کے ساتھ ہے اس میں جزم ناہیہ ہوگی والے اور میں زبر لام جزم امر ہوگی. کے ساتھ. لام امر کے ساتھ امر کے ساتھ جزم ہوگی، ٹھیک ہے. یہ ہو جائے گا لی یفعل، چاہیے کہ وہ کرے. اور یہ ہو جائے گا لی یفعل، تاکہ وہ کرے. یہ فرق ہے نا دونوں میں. لیکن عام طور پر لام امر جو ہے موسٹ آف دا ٹائم یہ وا اور فا کے ساتھ ہی آ رہا ہے. اکیلا بھی آتا ہے لیکن اکثر یہ وا فا سے مل کر آتا ہے.
پس چاہیے کہ وہ یہ کرے، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ، پس چاہیے کہ وہ سب عبادت کریں اس گھر کے رب کی۔ تو یہاں سے ہم اس کو پہچان لیتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارا سبق نمبر 15 بھی گرامر بھی کمپلیٹ ہوا، اور آج ہم نے ہتھوڑے والے الفاظ میں سے دیکھے، سب ایک ہی کام کرتے ہیں، لن ہو، ان ہو، اللہ ہو، حتی ہو، یا لام کئی ہو، یہ واحد مضارع کے اینڈ میں زبر دیتے ہیں سکون ہٹا کر، اور جمع مضارع میں نون ہٹا کر الف آ جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہم نے یہ بھی جانا کہ حتی حرف جر ہے، اور جب حتی اسم کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ اسم کو زیر دے دیتا ہے، اور جب وہ فعل مضارع کے ساتھ ہوتا ہے تو اس کو وہ زبر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ کسی کا کوئی کوشچن ہے تو بسم اللہ بتائیے۔ میرا خیال ہے کلیئر ہے سب۔ کلیئر ہے؟ دس ویری گڈ۔ اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔